So good afternoon everyone, respected judges and fellow founders. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अतर अहमद, टीम लीड startup.pk और आप देख रहे हैं startup.pk पिच फेस्ट 10। स्टार्ट करते हैं एक टिप्स है स्टार्टअप्स के लिए और आज का टिप्स है keep your eyes and ears firmly on what is happening in the market. Know exactly what your competitors and new players are doing in the market. थोड़ा बहुत startup.pk के बारे में। startup.pk जो एक प्लेटफॉर्म है to empower the startups and entrepreneurs. इस प्लेटफॉर्म में आपको बहुत सारी पॉडकास्ट, आर्टिकल्स, जर्नी आर्टिकल्स, सर्विसेज और इस तरह की हजारों और चीजें हैं जो कि सारी बनी हुई है ताकि वो स्टार्टअप्स को एम्पावर कर सके। इसमें जो सबसे एक अच्छी चीज है जिसपे हमें काफी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है वो है स्टार्टअप सर्विसेज। स्टार्टअप सर्विसेज जो है वो हमने सारे स्टार्टअप्स के लिए कुछ टेलर्ड मेड जो है रखी है और उसका फायदा ये होता है कि स्टार्टअप्स अपने बिजनेस पे ज्यादा फोकस कर सके और जो दूसरे सर्विसेज है वो हमारे थ्रू वो किसी वेंडर्स के थ्रू करा सके। और जब से ये कोविड-19 स्टार्ट हुआ तो हमने एक और सर्विसेज मेड की जो है स्टार्टअप.pk पिच फेस्ट। पिच फेस्ट का मेन मकसद ये है कि जब भी स्टार्टअप्स कोविड-19 की वजह से इफेक्ट हुए तो हमने उधर एक इनिशिएटिव लॉन्च किया जिससे जो स्टार्टअप्स अभी लॉन्च कर रहे या अपने मेंटरिंग और कोचिंग हासिल करना चाह रहे थे उनको वो मौका मिले ताकि वो ऑनलाइन भी घर से बैठ के डिफरेंट मेंटर्स और कोचेस से अपना आइडिया वेट करा सके और उनसे फीडबैक लेते रहे। अभी तक हमारे टोटल 9 सेशंस हो चुके हैं और इसमें तकरीबन हमारे पास 250 जो है रिक्वेस्ट आई है। हम कोशिश करते हैं कि 7 से 8 पिचेस को हर सेशन में एडजस्ट वो कर सके और तकरीबन 3 से 4 मेंटर्स हमारे पास हो ऐसे जो उनको वो गाइड कर सके। सो जजेस का जो तरीका होगा वो ये होगा कि जजिंग पहले जो 3 मिनट की पिच होगी। पिच में जो है मैं आपको कुछ टाइमिंग सिग्नल्स भी दे रहा हूँ। सो जब आपके 2 मिनट हो जाएंगे तो मेरी जो स्क्रीन है या वीडियो है वो ग्रीन हो जाएगी, जिसका मतलब होगा कि आपके पिच के 2 मिनट गुजर गए। जब आपके पिच के 2 मिनट 30 सेकंड्स गुजर जाएंगे तो मेरी स्क्रीन येलो हो जाएगी और जब आपके 3 मिनट्स हो जाएंगे तो मेरी स्क्रीन रेड हो जाएगी, जिसका मतलब है कि आपने विद इन 10 सेकंड्स अपनी पिच रैप अप कर दी है। अगर आप कंटिन्यू करेंगे तो मैं आपको बीच में इंटरप्ट करूंगा। उसके बाद फिर 7 से 8 मिनट सेशन होगा जिसके पास जिन वो फीडबैक देंगे उनसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे और इन पे वो स्कोर करेंगे। स्कोरिंग का जो तरीका होगा वो होगा 1, 2 या 4, 5। 1, 2, 4, 5 का मतलब ये हुआ कि जजेस जो है स्टार्टअप्स को या 1 स्कोर देंगे या 2 देंगे या 4 देंगे या 5। 3 इसमें नहीं होगा। 1, 2 का मतलब है कि बिजनेस मॉडल में भी मेहनत की जरूरत है। 4, 5 का मतलब है कि या तो बहुत अच्छा है या इसमें कुछ चीजें ठीक होने वाली है। जो आज के हमारे 3 जजेस हैं वो काफी जो है डाइवर्स एक्सपीरियंस रखते हैं। मैं सारों का जो है थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करूंगा, फिर मौका दूंगा उन जजेस को कि वो अपना इंट्रोडक्शन कर सके। सबसे जो हमारी पहली जज है वो है समर हसन। समर हसन है सीईओ और को-फाउंडर एपिफेनी की। शी इज वेरी पैशनेट अबाउट क्रिएटिंग पॉजिटिव इम्पैक्ट और उनका काफी एक डाइवर्स एक्सपीरियंस है इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप में, हायर एजुकेशन में, फाइनेंशियल इंक्लूजन में और इस तरह के वो काफी ज्यादा नेशनल और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स के साथ भी मुंसलिक रही है जिसमें वो हेल्प करती है जो स्टार्टअप इकोसिस्टम को चैलेंजेस आ रहे हैं जो उनको जो हेल्प कर सकती है सोर्स के साथ। सो थैंक यू वेरी मच समर हसन और आपके साथ अगर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आप अपना दें और बताएं कि आपके एक्सपर्टीज एरियाज क्या है। थैंक यू अतर। तो आपने ऑलरेडी इंट्रोडक्शन तो करा दी है। 3 साल से एपिफनी हैज़ बिन रनिंग, नाउ इट्स बिन मोर देन 3 इयर्स और हमने काफ़ी सारा इम्पैक्ट भी क्रिएट किया पाकिस्तान में। सो देर आर एक्सेलरेशन प्रोग्राम्स जो हम खुद रन करते हैं फॉर अर्ली स्टेज एंड ग्रोथ स्टेज इम्पैक्ट स्टार्टअप्स, पर्टिकुलरली फोकस्ड ऑन इम्पैक्ट एंड वुमेन लेड बिजनेसेस के ऊपर भी फोकस होता है। रिसेंटली वी बीन एबल टू अरेंज द फर्स्ट एंजल इन्वेस्टमेंट इन अ हेल्थ टेक इम्पैक्ट स्टार्टअप कॉल्ड Zylexa. और so that's another service that now we are starting to offer startups. और कुछ चीज़ें इवॉल्व करी हैं तो ऑब्वियसली कम्युनिटी बिल्डिंग पे काफ़ी ज़्यादा फोकस है हमारा। तकरीबन 23-24 इवेंट्स सिंस अप्रैल हम सारे वर्चुअल इवेंट्स कर चुके हैं। डिफरेंट एरियाज़ पे होते हैं, ब्रांडिंग से लेके गेमिंग के ऊपर। और अब जो है वो कुछ सर्विसेज हम भी ऑफर कर रहे हैं स्पेशली ऑन द पिचिंग साइड, पिच टेक डेवलप करना, पिच टेक डिलीवर करना and on the financial side. So yeah, thank you. And thank you very much for the opportunity, Athar.
वंडरफुल, अमेजिंग. सो आई एम श्योर कि जितने भी स्टार्टअप्स होंगे हम इनको बाद में आपके साथ भी लिंक करेंगे ताकि उनकी ग्रूमिंग और मेंटरिंग होती रहे. नेक्स्ट जो हमारे जज है वो है हुजैफ. हुजैफ जो है दुर्शल सवाबी के इनिशिएटिव को लीड कर रहे और इनका तकरीबन 8 से 10 साल का एक्सपीरियंस है कॉर्पोरेट सेक्टर में. ये फोकस जो इनके एरियाज है वो है टीम बिल्डिंग, स्टार्टअप्स को हेल्प करना अपने बिजनेस मॉडल के साथ, उनके लिए जो है स्ट्रेटेजिक प्लान्स बनाना और एक ऐसा मेंटल नेटवर्क क्रिएट करना इंक्यूबेशन सेंटर दुर्शल के लिए जिससे स्टार्टअप्स को और मजीद फायदा होता है. सो थैंक यू वेरी मच हुजैफ फॉर जॉइनिंग अस. और अगर आपका एक छोटा सा आप कुछ ऐड करना चाहें. जी, थैंक यू वेरी मच फॉर द इंट्रोडक्शन अतर. बेसिकली मैं आपने तो इंट्रोडक्शन दे दिया कि मतलब मैं दुर्शल सवाबी को मैनेज कर रहा हूँ. तो बेसिकली मेरा काम ये होता है कि वी हैव टू लुक आफ्टर द स्टार्टअप्स. उसमें काफ़ी आते हैं हमारे पास. उसकी उनकी टीम बिल्डिंग होगी, हाउ दे विल वर्क, हाउ विल दे डू द मार्केट रिसर्च, बिजनेस प्लान कैसे बनाएंगे ओवरऑल. इसके अलावा हम एक मेंटरशिप नेटवर्क भी उनके लिए क्रिएट करते हैं ताकि एक्सपर्टीज़ उनको मिल सकें. ज़ाहिर बात है हम वो एक्सपर्टीज़ उनको नहीं दे सकते जो स्पेसिफिक मेंटर्स उस फील्ड के उनको दे सकते हैं. तो हम मेंटर्स नेटवर्क डेवलप करते हैं. इसके अलावा फंडिंग अपॉर्चुनिटीज़, मतलब ज़ाहिर बात है जब एक स्टार्टअप होता है उसको फंड की ज़रूरत होती है ग्रो करने के लिए. तो हमारी कोशिश भी ये होती है कि हम उनके लिए फंड भी अरेंज कर सकें. तो हम ओवरऑल मतलब उनकी ग्रूमिंग करते हैं क्लास से. तो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड. अमेजिंग, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस. और तीसरे हमारे साथ है उमर फारूक. उमर फारूक है सीईओ यूएफवी टेक्सोल प्राइवेट लिमिटेड के, फाउंडर है हुनरमंद कंस्ट्रक्शंस के, चैप्टर डायरेक्टर है स्टार्टअप ग्रांड स्वाद के, और इसके साथ साथ ये कुछ कम्युनिटीज को भी लीड कर रहे हैं जिनमें आती है स्लैक प्लेटफॉर्म कम्युनिटी पेशावर और सीएमएक्स कनेक्ट पेशावर. तो थैंक यू वेरी मच उमर फॉर जॉइनिंग अस. और अगर आप भी अपना एक छोटा सा जो है कुछ ऐड करना चाहें. Thank you so much, Heather, for inviting me, and thank you for the kind introduction. Okay, so मेरा नाम उमर है जिस तरह हेतल भाई ने कहा, और मैं सवात खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखता हूँ. मैंने एक कंपनी स्टार्ट की थी 2014 में जिसका नाम है यूएफवी टेक्सोल. हम लोग वर्ल्ड वाइड IT सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं. इसके अलावा 2019 में मैं स्टार्टअप ग्रांड स्वाद चैप्टर जो है उसके लिए अप्लाई किया था और वो फाइनली अप्रूव हो चुका है. और हम लोग अभी 14 to 15 इवेंट्स जो है वो कर चुके हैं. और मेरा फैशन जो है बस मैं कम्युनिटी बिल्डिंग में काम कर रहा हूँ, डिफरेंट इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ भी. और अभी पाकिस्तान में इस जून के मंथ में पाकिस्तान टेक समिट इजाद लैब के थ्रू हम लोग और स्टार्टअप ग्रांड पाकिस्तान के थ्रू हम लोग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं 1 month long summit. You all know about it, and looking forward for the future. Thank you. Thank you very much Umar for joining us. So इसके साथ साथ मैं आप सबको बता चलूं कि जिधर ये काफी सारे स्टार्टअप्स आ रहे हैं, कम्युनिटीज वो बिल्ड हो रही है, हर स्टार्टअप को जो है कुछ सर्विसेज वगैरह चाहिए होती है. सो हम रिसेंटली अभी जो है कुछ सर्विसेज और भी इंट्रोड्यूस कराने लगे. सो आप सारे startupservices.pk या startup.pk पे विजिट करके उन सारे सर्विसेज के बारे में मजीद भी वो जान सकते हैं. और जो लोग इंटरेस्टेड है सो वो मुझे पर्सनली मैसेज भी कर सकता कि हम उनको फिर कनेक्ट करा सके डिफरेंट सर्विसेज के साथ. सो पिचेस का जो है स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले हमारे साथ होंगे सलमान गो सैलून से. सलमान आप अवेलेबल है पिच के लिए? अच्छा मैं पहले कुछ थोड़ा सा बोलूं इफ यू अलाउ. जी प्लीज जी मैं ये बोलना चाहूंगी कि जस्ट टू ब्रीफ द जजेस अबाउट द स्टार्टअप्स. these are basically startups जो कि अभी they are at a very early stage and they have just recently started, and some of them have already launched their MVP and कुछ के थोड़े बहुत कस्टमर टेस्टिंग भी हो गई है, कुछ की अभी कस्टमर टेस्टिंग नहीं हुई है. सो दे आर एट एन आइडिया स्टेज. मैंने ये थोड़ा सा ब्रीफ बता दूं, but they have worked on their business models and they understand how to start and आगे इनका way forward क्या है सारे plans, so that judges can evaluate them accordingly. Thank you. Wonderful, amazing, thank you very much. So start करते हैं सलमान से गो सेगमेंट. सलमान, are you ready? जी सर. जी, so आप काइंडली अपना स्क्रीन शेयर करके आपकी टाइमिंग स्टार्ट करें. Can you hear me? Yes, Kulsum, we can hear you.
Actually, Go Saloon is our startup, and the Salman who is presenting right now is another Salman. There are two Salman Okay, in so this chat. okay, so take a bite Salman Ansari. चलो we will go with the take a bite जिन्होंने अभी screen Okay, share किया okay, Salman no Ansari. problem. So Salman Ansari, are you ready? Can I start? I'm with Salman Ansari. Hello. Yes, sure. Yes, sure. You can start. So Assalamu your alaikum. time. Start. जी, your time starts. जी, start. Assalamu alaikum everyone. I'm Mohammad Fakhr Chaudhary, founder of Take a Bite, and I'm complete by our co-founder Salman Ansari. I have graduated from DSU, majoring in computer science, and my fellow co-founder who is in third year in DSU. Our tagline is "Great people to receive education." Our vision is to provide better computer education in Pakistan and aid IT industry to strive. We are computer education startup helping university students and graduates to receive computer education to enhance their skill set within their own ease and comfort with cheaper price. Industry often complains that students coming out of universities are not ready for the job market, whereas university have put in resources to provide best education to students. In order to bridge this gap and address this problem, we would provide education and skills required by the industry. Due to these reasons, many graduates remain unemployed. And because of unemployment, the IT industry is not thriving. And it's for university students and graduates who are taking majors in IT degree. And they want to learn within their own pace, ease, and comfort without spending too much on course, transportation expenditures. We will reach those customers using social media. In current days, they are on-site learning platform which has questionable content, and student cannot learn within their own pace, and the class strength is high. But on contrary, they are online e-learning platform which provide better education, but they are expensive for our Pakistani demographics, and most of the courses are taught in English. And our solution comprise of two types of learning: recorded lectures and live Q&A session. And these live Q&A sessions will be held after each week, once a week. And our solution will provide convenience in learning. It would be cheaper than other current solution, and it will be in line with the industry requirement. For now, we have developed our MVP, and this helps us to take one iOS developer on board, and his name is Faraz Ahmed, and he is on the verge of making the content. As soon as the content is ready, we will be ready to launch as soon as possible. And we are also managed to take 10 customers on board. Initially, we will work on profit sharing between co-founders and professionals. And our excuse me our goal is to be one of the most prominent IT training provider in Pakistan. But we are initially providing service in Karachi only, and our future plan is to extend it nationwide. And our next goal is to provide training in corporate sectors as well, and increase Pakistani IT graduates employment rate. So that's wrap up my pitch, so you can ask questions now. Thank you. Wonderful. So feedback का session start करते हैं Summer ma'am. So I wanted to find out from you, Salman and company, कि आप लोगों ने थोड़ा सा सोचा है how you're going to price this? इसकी pricing आपने क्या सोची है? इसकी जो प्राइसिंग जो होगी, जैसे कि आप दूसरे कंपेटिटर्स में देखें, वो जैसे ऑन साइट जो है, अभी कोरोना वायरस की वजह से मैं कि पहले की बात भी बताऊंगा, बाद की बात भी बताऊंगा। कोरोना वायरस से पहले की ये बात थी कि मैं किसी ऑनलाइन साइट में जाऊंगा, बहुत सारे ऑन साइट है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जैसे वो एंड्रॉयड डेवलपमेंट का प्रोग्राम आपका 15,000 रुपये का दे रहे हैं, वेयर है जो मेरा iOS डेवलपर है का कोर्स है, वो ज़्यादा से ज़्यादा हमने 7,000 रुपीज़ का रखा हुआ है। 7,000 रुपीज़ मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया है कि अगर कोई प्रॉब्लम्स आ जाए। हमने इनिशियली अभी हमने 6,000 रुपीज़ लिखे हुए हैं फिक्स्ड, उसके अंदर आपकी प्रोफेशनल एक हमारा iOS डेवलपर गाइड करेगा वंस पर वीक, और वो रिकॉर्डेड लेक्चर्स अपलोड करेगा हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर, और वो हर वंस अ वीक आपको Q&A सेशन करवाएगा, जो प्रॉब्लम्स है वो बच्चे उनसे बात कर लेंगे।
اور آپ نے لانچ ابھی نہیں کیا رائٹ؟ ابھی آپ نے لانچ کرنا ہے یا کر چکے ہیں آپ لانچ؟ ابھی یہ ہم لوگ جیسے ہی وہ کانٹینٹ بنا کر دے گا جو پروفیشنل ہے اسی وقت ہم لوگ لانچ کر دیں گے. ہم لوگ ان کا ویٹ کر رہے ہیں. اور آپ کی یونیک ویلیو پروپوزیشن کیا ہے؟ ہاؤ آر یو سو ڈفرینٹ؟ آپ چیپر بھی آفر کر پا رہے ہو تو کیسے آپ اپنی کوالٹی کو انشور کرو گے؟ کیسے کمیونیکیٹ کرو گے کہ آپ کی اتنی ہائی اینڈ کوالٹی ہے؟ پلیز میں کوشچن ریپیٹ کر سکتی ہوں؟ میں سمجھا میں کہہ رہی ہوں کہ جس سے باقی سارے تو 15,000 چارج کریں، ٹھیک ہے، تو آپ 6,000 سم تھنگ چارج کر رہے ہو، تو آپ کیسے کنونس کرو گے کسی بھی آڈینس کو کہ آپ کا کورس دوسرے کورسز سے بہتر ہے؟ یا صرف آپ پرائس کے اوپر کھیلو گے؟ ابھی ہم لوگ پرائز کے ساتھ بھی کھیلیں گے اور اوپر سے جو میں نے جو پروفیشنلز جو ہیں ہم لوگ ان کا پورٹ فولیو بھی بتائیں گے کہ جو جتنے بھی ہمارے پروفیشنلز ہیں ان کا یہ ایکسپیرینس ہے اور ان لوگوں نے یہ ریوارڈس لیے ہوئے آئی ٹی انڈسٹری میں اور یہ ہمارے کورسز کے اندر بھی پڑھاتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ پروفیشنلز بھی پڑھائے، ہمارے یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبر جن کو کوئی اسکل سیٹ آتا ہے وہ بھی آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، چلے، تھینک یو، شکریہ. یو ویلکم. نیکسٹ ہم پھر پہ ہوتے ہیں حذیف سر. اچھا، آئی ہیو اے کوسچن. آپ کس ٹائپ کے کورسز مطلب آن لائن ڈیولپ کریں گے؟ یہ کمپیوٹر سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو ابھی فار ناؤ جو ہم لوگ ابھی جو لانچ کرنے والے ہیں وہ ہوگا آئی ٹی ریلیٹڈ. جیسے کہ ہم لوگ ہمارا پہلا کورس ہوگا آئی او ایس ڈیولپر کا. وہ جو فرام ویری بیسکس ٹو وہ سوری میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں فرام ویری بگننگ ٹو دا جو آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے ادھر تک ہم لوگ لے کے جائیں گے. ہیو یو ڈن اینی مارکیٹ ریسرچ؟ جی کی ہوئی ہے. مطلب لوگ کس ٹائپ کے کورسز میں انٹرسٹڈ ہیں؟ لوگ زیادہ تر آپ کی ویب ڈیولپمنٹ اور اینڈرائڈ ڈیولپمنٹ اور آئی او ایس ڈیولپمنٹ ریئیکٹ ان میں زیادہ انوالو ہوتے ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے تھینک یو. یو آر ویلکم. Wonderful. So next ہم فیڈ بیک کرتے ہیں عمر فاروق. مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ جو کورسز پرووائڈ کر رہے ہیں یہ لوگوں کو فری میں بھی اویلیبل ہے؟ ڈیجی اسکلز جو ہے ایگنائٹ کا وہ ہے وہ پرووائڈ کر رہے ہیں. ہمارے کے پی کے میں کے پی یوتھ امپلائمنٹ پروگرام ہے جو کہ سیم سروسز بالکل فری آف کاسٹ میں لوگوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں. تو آپ ان سے کس طرح سے ڈفرینٹ ہو اور لوگوں کو کس طرح سے کنونس کرو کہ یار وہ فری والا نہ کرو اور ہمارے پاس آن بورڈ ہو جاؤ اور مطلب چاہے 6,000 روپیز ہو چاہے 5,000 روپیز ہو وہ آپ کو پے کرے؟ اس کے لیے آپ نے کیا؟ اچھا یہ آپ مجھے بتائیں جو آپ نے یہ جو آپ فری دے رہے ہیں یہ آپ کو سرٹیفکیٹ کوئی کریڈینشیلس دے رہے ہیں؟ ہم لوگ سرٹیفکیٹس بھی دیں گے، ہم لوگ ان کو پراپر گائیڈنس بھی دے رہے ہیں اور اوپر سے ہم لوگ الگ سے ان کو کیو این اے سیشنز بھی دے رہے ہیں. تو ڈیجی اسکلز جو ہے بالکل آپ کے کورس کے اینڈ ہونے میں نے خود تو نہیں کیا ہوا لیکن دوستوں سے سنا ہوا ہے کہ جب آپ کا ٹریننگ سیشن جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے تو ہر سیشن کے بعد آپ کا ایک ایگزام ٹائپ ہوتا ہے جس میں سے انہوں نے کرائٹیریا بھی رکھا ہوا ہے کہ یار آپ 75% سے اگر مطلب مارکس کم آ جاتے ہیں، ابھی ایگزیکٹ مجھے پتہ نہیں ہے، تو آپ مطلب ایگزام جو ہے وہ اس کے لیے قابل نہیں ہوگا، آپ کو سرٹیفکیٹ نہیں ملے گا. اس طرح ہوگا. اچھا بس یہاں پہ تھوڑی سی کلیئرٹی کر دوں گی بیکاز وی بین انوالوڈ ود ڈیجی اسکلز ڈاٹ پی کے، تو ان کا پوائنٹ بالکل ویلڈ ہے عمر کا. تو یو ہیو ٹو ٹیک اے لک ایٹ دس فخر، کیونکہ کافی سارے جو کورسز آپ ڈسکرائب کر رہے ہو یہ فری کے اویلیبل ہیں، ٹھیک ہے، فری آف کاسٹ. اور اگنائٹ، منسٹری آف آئی ٹی، ورچوئل یونیورسٹی، سب کی سوری ٹو انٹرپٹ، آپ یہ لوگ جتنے بھی یہ جو آپ نام بتا رہے ہیں یہ آپ کو کوئی سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں ود ویلیو سرٹیفکیٹ جن کا نام ہو اور اوپر سے جی بالکل اور بالکل سے آپ کے بالکل گائیڈنس کے ساتھ دے رہے ہیں ود پروفیشنل گائیڈنس اور پروفیشنل کو مانیٹر کرے پروجیکٹ. جی بالکل. تو آئی وڈ سجیسٹ کہ تھوڑی سی اور جیسے حذیف بھی کہہ رہے تھے کہ مارکیٹ ریسرچ آپ کریں بیکاز کافی سارے کورسز آپ کو یوڈیمی پہ بھی فری مل جائیں گے یا سرٹیفکیٹ نہیں ہوگا اگر آپ فری ورژن لیتے ہو، لیکن اگین اگر کوئی اسکل سیکھنا چاہ رہے ہیں تو ان کو مفت کی آپشنس بھی مل جائیں گی، ٹھیک ہے، اور کہیں کہیں پہ سرٹیفکیٹس بھی اویلیبل ہیں، رائٹ. سو ایٹ لیسٹ میری سائڈ سے میں آپ کو یہ کہوں گی کہ تھوڑا سا اور آپ ریسرچ کرو، تھوڑا سا نہیں مطلب کافی ساری ریسرچ کرو اینڈ دین سلیکٹ این ایریا جو کہ آپ کی نیش ہو جہاں پہ وہ والے کورسز آپ اسٹارٹ کرو. یو ڈونٹ ہیو ٹو آفر آل کورسز آل ایٹ ونس. اوکے.
Wonderful. So हम जजेस से अगर स्कोर ले 1, 2 या 4, 5. जजेस को मैं रिक्वेस्ट करूँ कि हम ये पब्लिक भी अनाउंस वो कर सकते हैं 1, 2 या 4, 5. हम चैट में भी लिख सकते हैं. So समरमैन आपका क्या स्कोर होगा? So 2, 2, 1. And Joseph 2. Wonderful. So best of luck फखर, और उम्मीद है कि आप जैसे जो फीडबैक दिया उसको इनकॉर्पोरेट करेंगे और नेक्स्ट टाइम जो आपकी पिच होगी उसमें जो ये चीज़ें वो होंगी. इसके साथ साथ में जो स्टार्टअप्स जिस तरह वो स्टार्ट होते हैं तो उनमें जो सबसे अच्छी एक चीज़ होती है मार्केट रिसर्च और वो कोचेबल कितने हैं. क्योंकि जब भी आप किसी मेंटर या जो किसी से फीडबैक वो ले रहे होते हैं सो मेंटर्स का पर्पस ये होता है कि वो आपके स्टार्टअप को ग्रो कर सके. वो अगर आपको कोई फीडबैक देते हैं सो उनके पास एक एक्सपीरियंस होता है और वो एक्सपीरियंस को वो आपको इसलिए प्रोवाइड करते हैं ताकि जब आप लॉन्च कर रहे होंगे सो आपका जो बिजनेस मॉडल है या प्राइसिंग मॉडल है जहाँ पीछे से लिखी है वो सही तरह चले. हेलो. हाँ जी, मेरा ख्याल है थोड़ा सिस्टम लगता है डाउन हुआ हुआ इस वक्त अथर का. अच्छा, सो अगले कौन है? अभी पहली पिच हो गई, अगली पिच किसकी है? अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. Athar has decided that we will go at number second, so on चले our startup also will be present our pitch. ठीक. सो गो सैलून जो है पिच करेंगे और आपका हम टाइमर शुरू कर लें. Wait a minute there. No, I am not presenting my pitch. My team member Kulsum is presenting, so कौन है? आ जाए. I can. इस वक्त मौजूद हैं वो? Yes, she is present. Yes, I am here. I'm just sharing my screen. आप स्क्रीन शेयर करें और मैं आपका टाइमर ऑन कर देता हूँ. जी प्लीज शेयर कर लें क्योंकि काफी सारी पिचेस हैं आज. लेट्स स्टार्ट. मेरी स्क्रीन शेयर हो गई है? अभी नजर तो नहीं आ रही. आपको शेयर स्क्रीन करना आता है? हाँ ठीक है, हो गई. व्हाट्सएप से निकले ना बाहर, आप उससे आ जाएं. अब कोई और वो दिख रही है? जी सब स्क्रीन्स नजर आ रही हैं, आप जिस पे जा रहे हो. Okay. इसका बाकी सबको भी तरीका बता दूं. अगर आप अपनी स्क्रीन खोल लें, जैसे इन्होंने पावर पॉइंट खोली है, और जब आप शेयर स्क्रीन दबाते हैं तो उसमें ये सारी स्क्रीन्स नजर आती हैं. तो पावर पॉइंट वाली करेंगे सिर्फ वो नजर आएगी, बाकी आपकी मेल या व्हाट्सएप वो नजर नहीं आएगा. जी अच्छा, मैं टाइमर ऑन कर रहा हूँ. लेट्स स्टार्ट. जी कलसूम नहीं, कलसूम के हाय का कुलसुम मलिक. ठीक है जी, कलसूम शुरू कीजिए प्लीज. Assalamu alaikum. My name is Kulsum Malik and my team members are Haika Khan and Salman Mansoor. Our startup name is Go Saloon. So we are offering a platform to connect saloons with customers. Obviously, people will be thinking how we are going to do that. Let's see what's the problem that we are solving and how. The problem that we are solving is let's start with the question. When we go to saloon or book an appointment, what are the problems that we usually face?
If I'm looking for a new salon, searching for salons online takes time. If I'm booking appointment on call, there's waiting time as well. And being a Pakistani, if I booked an appointment, either I'll reach way too early or late. It's very unlikely to be on middle ground. So the solution against each problem that we are providing is, it is time consuming as well as difficult to find out the right salon in desired location. So we want to facilitate our customers with salons that can be filtered down based on price, expertise, ratings, and locations. There is no wait time. All the free and occupied slots of each salon will be available. So one can choose any of the available slots without any trouble. And if you're missing appointments, we'll keep you updated with your appointments. If you won't be able to make it on time, or salon wouldn't be able to entertain you on your book time slot. So what's extra that we are providing? All the salons are under one app. It brings competition and quality. Users drop reviews and their experiences against salons, which helps others decide in choosing the right salon. Salons that are closed in a situation like Corona, or even in any other specific scenario, could also offer home-based services, which facilitate our user as well as create business opportunity for salons. Notification, news feeds, market trends, and any other news are all there for you in app. Our target customers, our user base could visit the salon or even call over the salon at home. There could be experts with less budget who might not be able to launch a proper salon but would want to offer home-based services. So those will be our target customer. And the current solution that is present right now are websites and pages. We have to go through their websites and pages and look for this available services. And I mentioned two examples, Karachi Snob and Ghar Par. Karachi Snob is just a website which you salon's location and other information, but you can't book an appointment there. Ghar Par provides service at home. And how's our solution better or changed? If we compare it with these two solutions, how our solution is different? We are connecting customers and salons by bringing them on one platform and providing equal opportunities to salons as well as home-based service providers and who work at their homes to showcase their services. And for customers, it will be one-stop shop. As far as the revenue is concerned, we have created this general revenue model because when we're deciding what amount should be charged to the customers, we came up with multiple ideas, but we decided to work on this model. If we have 10K users and an average user spend 500 per month, and we charge them 50 rupees as our service charger, we could generate a revenue of 500. Thank you. Thank you. So let's start with Samar. Samar. Stop. Okay. Thank you. Kulsum, मैं ये मालूम करना चाहूँगी कि how are you going to tweak this for COVID situation? ठीक है, because अभी जैसे COVID है, so आपको भी पता है कि सारे ब्यूटी पार्लर्स पे restrictions हैं, plus लोग भी डर रहे हैं to go over to beauty parlors, right? So आपके mind में क्या है? How are you going to tweak this idea? जी, कोविड सिचुएशन के अंदर से मैंने वहाँ पे भी मेंशन भी किया था कि कोविड सॉल्यूशन के अंदर लोग ज़्यादातर ये कर रहे हैं जिनको सर्विसेज लेनी है वो होम बेस्ड भी बुलाकर वो सर्विसेज अपनी ले रहे हैं. ये मतलब मैंने खुद ने भी एक्सपीरियंस किया है, जो रिलेटिव्स वगैरह हैं और जो जानने वाले उन्होंने मुझसे पूछा भी है कि मतलब कोई ऐसा है जो घर पर आके सर्विस दे रहा है या कोई सैलून है या घर पर कोई लेडी है जो काम कर रही है उनके घर पर जाके करवा लें. तो हम ये उनको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर सकते हैं कि मतलब वो होम बेस्ड सर्विस के तौर पर उसको वो करें, जो रजिस्टर करें और फिर जो उनको रिक्वेस्ट आए वो अकॉर्डिंगली उनके घर पर जाकर उसको सर्विस प्रोवाइड कर दें. जिस तरह अभी मैंने एक एग्जांपल जो लिखी हुई थी घर पर, इसके अंदर भी यही है कि आप रजिस्टर भी कर सकते हो, आप किसी को बुला भी सकते हो. आप अगर किसी को बुला रहे हो, you just drop your location and what are the services that you want, and they'll send someone over your place to for the services.
Absolutely. आपने ये टेस्ट किया है कि कितनी women ready हैं to do this even during COVID scenario, और कितनी women हैं जो ये सर्विस लेने के लिए ready हैं COVID की सिचुएशन में? चलिए, वो तो आपने थोड़ा सा बताया कि आपने मार्केट रिसर्च उस तरफ से कर ली है बट फ्रॉम द अदर साइड जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, उनमें आपने किसी से बात की अभी तक? कुछ खवातीन हैं रेडी टू प्रोवाइड द सर्विस? सर्विस प्रोवाइडर्स में सैलून से नहीं हमने वो किया, लेकिन जो एक दो घर पर करने वाली हैं, फॉर एग्जांपल घर पर एज इन कोई ऐसा होता है कि उन्होंने अपनी घर पर एक रूम के अंदर सैलून अपना खोला होता है, या फिर वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही होती हैं बट दे डोंट हैव प्रॉपर सेटअप और एज सच थिंग, बट जिनको पता होता है जानने वालों को, वो आकर उनसे सर्विसेज करवा लेती हैं. तो ऐसे दो वो हैं जिनसे हमने कांटेक्ट किया था कि इफ दे आर विलिंग टू ज्वाइन द प्लेटफॉर्म, बिकॉज ऑब्वियसली वी विल बी प्रोवाइडिंग देम टू थिंग्स, बिकॉज उनके पास कोई एक प्रॉपर वो नहीं होता है, एडवर्टाइजिंग चैनल नहीं होता. तो अगर वो रजिस्टर करती हैं तो उनके पास एक तो ये है कि चैनल हो जाएगा प्रॉपर, जिसके थ्रू मतलब जहाँ जहाँ तक बात पहुँच रही है उसके आगे भी और पहुँच सकती है. फॉर सपोज अगर मैं घर पे काम कर रही हूँ तो अभी मेरे काम का 2 लोगों को पता है, लेकिन अगर मैं कहीं पर रजिस्टर हुई भी हूँ तो वहाँ पर तो वो जितने भी यूजर्स रहेंगे वो मुझे देख सकते हैं, तो वो एक से ज़्यादा ही लोगों तक पहुँचेगी बात. तो उनके लिए वो ये बोल रहे थे कि हाँ, अगर हमें मतलब 2 अगर हमें कस्टमर्स मिलते हैं तो उसकी जगह हमें 4 मिल जाते हैं और उसके ऊपर प्रॉफिट देना भी पड़ता है थोड़ा बहुत, तो दैट्स नॉट एन इशू. ठीक है. सो अब कपल मोर क्वेश्चंस. एक क्वेश्चन अबाउट सिक्योरिटी, कि आप कैसे इंश्योर करेंगे कि सिक्योरिटी ऑफ द वुमेन दोनों साइड से, जो घर पे इंतजार कर रही हैं और जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो. एंड देन द सेकंड बिट विल बी हाउ आर यू गोइंग टू इंश्योर कि हाइजीन और यू नो अगेन कोविड की वजह से जो एक्स्ट्रा मेजर्स लेने हैं वो कैसे आप इंश्योर करोगी? सिक्योरिटी की उसके अंदर तो क्योंकि रजिस्टर जब हम करवाएंगे जो भी मतलब पार्टी होगी उसकी सारी इन्फॉर्मेशन अपने पास सेव करवाएंगे, NIC, फ़ोन नंबर एंड एड्रेस वगैरह जो भी है, ताकि इन केस ऑफ एनी मिस है हम उसको बंदे को प्रॉपर ट्रैक कर सकें. और अदर देन दैट अगर हम जो जिसके घर पर जा रही है ऑब्वियसली उनके लिए भी रजिस्ट्रेशन रखेंगे, क्योंकि रजिस्ट्रेशन का एक तो फ़ायदा ये हो जाता है कि एक हमारे पास यूज़र की इन्फॉर्मेशन आ जाती है, दूसरा ये होता है कि आपके मतलब टेक्निकल लेवल के ऊपर भी ये चीज़ अच्छी रहती है कि कोई आपके सर्वर को इजीली डाउन नहीं कर सकता, क्योंकि ऑब्वियसली कौन कितनी बार आईडीज़ बनाकर वो लॉगिन करेगा और मतलब एक ही API इसको हिट करेगा. मतलब वो टेक्निकल लेवल है, बट अगर हम टेक्निकल लेवल को हटाकर बात करें तो एक बार जब हमारे पास यूज़र कस्टमर की और एज वेल एज वेंडर मतलब सैलून से जो भी काम करने के लिए जा रहा है उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन हमारे पास है तो हम उसको इजीली ट्रैक कर सकते हैं. और हाइजीन फैक्टर्स भी आप सही बोल रहे हैं कि अगर फॉलोअर्स हों तो वो तो एक लेवल तक खुद से भी मतलब वो कर लेते हैं, ख्याल कर लेते हैं कि हाइजीन लेवल को हम कंट्रोल रखें. बट अदर देन दैट जिस तरह अभी उबर करीम के अंदर भी उनको बोला है कि मास्क वगैरह पहनना है और ये करना है, बट स्टिल अगर देखा जाए तो वो चीज़ें फॉलो नहीं हो रही होती हर जगह. मास्क पहना होता है बट एज सच वो सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो रही होती. तो हम इस चीज़ को इस तरह इंश्योर कर सकते हैं कि भाई जब वो जा रही हैं तो उसकी पिक्चर्स हों या कस्टमर फीडबैक का जो हम ऑप्शन रखेंगे उसके अंदर, ताकि अगर कोई बैड रिव्यू आ रहा है तो फ़ौरन ही हम उसको उस पॉइंट पे पकड़ सके कि भाई आपका बैड रिव्यू आया है वो इस वजह से आया है, तो आप कहाँ पे लैग कर रहे हो, कहाँ पे लैग नहीं कर रहे हो. चलिए, ज़बरदस्त कुलसूम, लग रहा है कि आपने काफ़ी थॉरोली सोचा है सारे को. और समर ने आई थिंक सारे जो पर्टिनेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो पहले ही पूछ लिए, लेकिन बहरहाल हुज़ैफ आपके सवाल. जी हुज़ैफ, आपके पास कोई सवाल है? वरना फिर उमर से पूछते हैं. अच्छा, हुज़ैफ तो अभी वापस आ रहे हैं. उमर, आप मौजूद हैं? जी बिल्कुल. तो मैक्सिमम क्वेश्चन तो समर मैम ने पूछ लिए. अच्छा, मुझे मेरा सिर्फ एक ही क्वेश्चन है और वो ये है कि आप मुझे ये बताएं कि जो आप सैलून वालों को अनबोर्ड करेंगे वो परसेंटेज बेस पे होगा या उसका बिजनेस मॉडल क्या होगा कि आप उनसे किस तरह चार्ज करोगे? अपना एक परसेंटेज आप लोगों ने रखा हुआ है या? जी पहले हम परसेंटेज के ऊपर ही जा रहे थे, बट उसके अंदर ये इशू हो जाता है कि फॉर सपोज एक सर्विस है जो कि है 100 रुपीज़ की या फिर उसकी, तो हमें बिजनेस मॉडल जो है अपना वो इस तरह ट्वीक करना पड़ेगा कि हमें एक मिनिमम लिमिट रखनी पड़ेगी कि अगर कस्टमर का बिल इतने तक का होता है तो उसके ऊपर फिर हम परसेंटेज चार्ज करें. जैसा मैंने अभी उसके अंदर एग्जांपल बताई थी कि फॉर सपोज 500 रुपीज़ जो है वो खर्च कर रहा है, तो उसके अंदर जैसे अगर हम 50 रुपीज़ देते हैं या 30 रुपीज़ देते हैं एक परसेंटेज के हिसाब से
ऑब्वियसली वो हम सेट करेंगे, बट उसके लिए भी पहले हमें मिनिमम अमाउंट वो रखनी पड़ेगी कि हम मिनिमम अमाउंट इतनी रखें जिसके ऊपर क्या नाम है हम अपना वो चार्ज करें, क्योंकि ऑब्वियसली अगर उनके पास 100, 200, 300 रहे किसी कस्टमर से तो उसके ऊपर अब भी अगर हम ले लेंगे तो उनके पीछे कुछ बचेगा नहीं. ओके, थैंक यू. अच्छा हुजैफ, मुझे नहीं मालूम, आपका चूंकि कनेक्शन डाउन हो गया था, तो आपके सवाल हैं इस वक्त इनसे, कलसूम से? अच्छा, तो खैर कलसूम, इसमें मैं सिर्फ ये कमेंट दूंगा कि ये जो घर पर की आप बात कर रहे हैं, ये हमारा टाई इस्लामाबाद का है, स्टार्टअप का, पाकिस्तान स्टार्टअप का. उसमें ये आइडिया लेके आई थी, उस वक्त कुछ नहीं था, और ये बड़ा तेज़ी से उन्होंने बिल्ड किया माशाल्लाह. अब तो काफ़ी बड़ा सेटअप हो गया उनका. तो इस किस्म के लोगों को रीच आउट किया करें, उन्हें एडवाइज़र लेने की कोशिश किया करें, क्योंकि बहुत सारे मसले जो आप हल करने जा रहे हो, अगर आपने सीरियसली इसको बिजनेस बनाना है, वो उन लोगों ने फेस किए और हल किए. और यूल बी सरप्राइज्ड, काफ़ी लोग आपकी हेल्प करेंगे, बेशक आप उनका कंपटीशन ही क्यों ना हो. लेकिन मुझे अच्छा लगा, आपने काफ़ी सोचा इस सारे सिलसिले को. सो हुजैफ, मैं आपसे पूछ रहा था, आपका कोई सवाल है? सो आई गेस हुजैफ के साथ कुछ टेक्निकल वो ग्लिच आ रहे हैं, सो वो दोबारा जो है अपने तो अब जजेस नंबर दे दें और मैं अथर को दोबारा हैंड ओवर कर दूं. थैंक यू सर फॉर चेकिंग. थैंक यू. So judges के numbers number 4, summer 4. So wonderful, Kulsum. I guess amazing. जैसे 4 number लेना है, this means कि आपने काफी मेहनत की है. I appreciate आप इसको मजीद मेहनत वो जारी रखें, और जिधर आपको असिस्टेंट की जरूरत हो, so startup.pk, एपिफेनी, हर जगह आपकी सपोर्ट के लिए मौजूद है. So wonderful. And हम आपको फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कुलसूम, क्विक नोट ऑफ क्वेश्चन, ठीक है? मैंने आपको 4 दिया बिकॉज 3 की ऑप्शन नहीं थी, सही है? सो यू हैव पुट इन क्वाइट अ बिट ऑफ वर्क, लेकिन अब आप ये करो कि यू मस्ट टेस्ट इट आउट इमीडिएटली, ठीक है? सो जो पहला कस्टमर और पहला सर्विस प्रोवाइडर है उनको कनेक्ट कराओ एंड ट्राई एंड अर्न सम मनी एंड ट्राई एंड प्रोवाइड द सर्विस, ठीक है? फिर देखो कि क्या आपके अंदर से क्या प्रॉब्लम्स निकल के आती हैं. वंडरफुल. सो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं द स्टिचर्स की तरफ. द स्टिचर्स, आप रेडी? अस्सलाम वालेकुम. जी बिल्कुल. वालेकुम अस्सलाम. जी खलील, आप अपना स्क्रीन शेयर करें, फिर आपका टाइमर स्टार्ट करें. जी एक सेकंड. ये खलील, अगर आप इसको प्रेजेंटेशन मोड में कर दे तो ये काफी अच्छा हो जाएगा व्यूअर्स के लिए. ठीक है. वंडरफुल. सो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. तो आज हम आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहे हैं हमारा आइडिया, स्टार्टअप आइडिया, जो क्लोथिंग से रिलेटेड है और द स्टिचर्स इसका नाम है. ये एक मार्केट प्लेस है जो टेलर और कस्टमर को कनेक्ट करता है और आपके डोर स्टेप पे एक टेलरिंग सर्विस प्रोवाइड करता है. ठीक है. इसकी प्रॉब्लम जो हमें महसूस हुई है, अभी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि सारी चीज़ें डिजिटल वर्ल्ड की तरफ जा रही हैं और सब कुछ जो है मतलब आईटी की तरफ आ रहा है, ऑनलाइन काम हो रहे हैं, लेकिन टेलरिंग सर्विस एक ऐसी फील्ड है जो कि बहुत पीछे रह चुकी है. मतलब कि हमें जो है टेलर के पास जाना पड़ता है, वहाँ की हेजेस देखनी पड़ती हैं, वहाँ पे साइज देना पड़ता है, फिर जो है हमें बार बार टेलर को नॉक करना पड़ता है कि आप कपड़े कब देंगे, ये वो. मतलब इन सब हेजल्स को नज़र में रखते हुए हमने एक प्लेटफॉर्म बनाया जो कि इन सर्विसेज को हैंडल करेगा. और ये उन लोगों के लिए, खासकर जिन लोगों के पास टाइम की काफ़ी कमी होती है, जैसे काफ़ी बिजी रूटीन होता है, जिन लोगों का 2 जॉब्स कर रहे होते हैं, उनके पास टाइम नहीं होता, या और भी काफ़ी लोग होते हैं जो मतलब इन हैसल से बचना चाहते हैं टेलर के पास जाने आने की, और वो पहनना भी चाहते हैं कि हम स्टिच कपड़े पहने, रेडीमेड ना लें. कुछ लोगों की बॉडी शेप ऐसी होती है कि उनको स्टिच कपड़े ही लेने पड़ते हैं और उनका शेड्यूल भी टाइम नहीं दे पाता उन्हें कि वो जाके स्टिचिंग विचिंग के हैसल वगैरह में पढ़ें. तो उन लोगों के लिए है ये. और अभी जिस सोल्यूशन से हैंडल हो रही है, जिसका करंट सोल्यूशन है, वो ये है कि टेलर या तो आपके घर पे आता है, उसको आप बुलाते हैं, या फिर एक पूरी टेलरिंग सर्विस ऑनलाइन चल रही है जो खुद ही स्टिचिंग भी कर रहे हैं और
خود ہی سروسز پوری جو ہے ہینڈل کر رہے ہیں, آپ سے پک کریں گے, خود ہی اسٹچ کریں گے. ہم ایسا نہیں کر رہے. جو ہمارا سولوشن ہے وہ یہ کر رہا ہے کہ ایک جو ابھی ایگزسٹنگ ٹیلر ہے اور کسٹمر ہے مارکیٹ کے اندر, ہم ان دونوں کو ایک پلیٹ فارم بنا رہے ہیں آن لائن, اور ان لوگ کو کنیکٹ کر رہے ہیں آپس میں. ہماری ایک ایپلیکیشن ہوگی جس کے اندر سارے ٹیلرز لسٹڈ ہوں گے, اور آپ کسٹمر جو ہے اس میں سے کوئی ایک ٹیلر سلیکٹ کرے, اور ٹیلر جو ہے وہ اپنا پورٹ فولیو وہاں پہ شو کرے. جس کا پورٹ فولیو اچھا لگے کسٹمر اس کو سلیکٹ کرے اور اس کے پاس اپنا آرڈر پلیس کرے. ایک رائڈر جو ہمارا اپنا ہوگا وہ کسٹمر کے گھر سے ایک بیسٹ فٹ کلوتھ اور اس کا جو بھی کلوتھ ہے اسٹچ ہونے والا وہ اس کو پک کرے گا اور ٹیلر کے پاس جا کے ڈراپ کرے گا. اور ڈیزائرڈ ٹائم اگر اس نے ارجنٹ سلیکٹ کیا ہے تو وہ ارجنسی میں بن جائے گا, یا تو پھر اسٹینڈرڈ ہم ٹائم رکھیں گے ایک 7 to 10 days کا. 7 to 10 days کے اندر وہ انشاءاللہ بن کے ریڈی ہو کے آپ کے گھر پہ آ جائے گا. یہ ہمارا سولوشن ہے. تو ڈفرینس یہ ہے ہم دونوں کی کمپنی کے اندر کہ جو ابھی آن لائن اسٹیچنگ کمپنیز ہیں وہ پورا ایک سیٹ اپ چلا رہی ہیں. مطلب اگر کوئی آن لائن اسٹیچنگ کمپنی ہے وہ خود ہی کپڑے سی رہے ہیں اور خود ہی آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں. ہم یہ نہیں کر رہے. ہم جو ہے بالکل دو کسٹمر اور ٹیلرنگ سروس کو ملا رہے ہیں. جو ابھی کرنٹ ٹیلرز ہیں ان کو ہم ملا رہے ہیں, ان کو ایک فیسلٹی ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہے ہیں کہ بھائی وہ بھی اپنے یہاں پہ اپنے آپ کو لسٹ کریں اور یہاں سے اپنے لیے کلائنٹس بنائیں. تھینک یو. Wonderful. So feedback کا سیشن ہم سٹارٹ کرتے ہیں حذیف سر سے. حذیف سر آپ اویلیبل ہیں ہمارے ساتھ؟ جی ہیلو, آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. اچھا ان کا نام کیا ہے؟ نام ان کا بتا دیں. اس ٹیچرز محمد کون؟ ٹیچرز. ہیلو جی محمد. ہیلو جی آواز آ رہی ہے. آواز آ رہی ہے؟ جی اچھا جی, آپ سے میرا ایک کوشچن یہ ہے کہ فار ایگزامپل میں ایک سیناریو پہ آپ کو مطلب بتاتا ہوں کہ فار ایگزامپل مجھے میں نے ایک کپڑے اسٹچ کروانے ہیں, ٹھیک ہے, اور جی میرا آلریڈی میرے پاس ایک درزی الوکیٹ ہوتا ہے جو مطلب ہم خود جاتے ہیں اس کے پاس, اس کو ہم ناپ شاپ دے کے تو وہ اسٹچ کروا لیتا ہے. تو مجھے یہ جی بتائیں کہ اب پھر ہم تھرو جو یہ ڈلیوری سروس پرووائڈر ہیں اس کے ذریعے بھی وہ ہمیں وہ پہنچا سکتا ہے. تو آیا آپ جی مجھے بتائیں کہ وائی شوڈ آئی یوز یور سروس, کیونکہ میرے پاس آلریڈی وہ ڈلیوری سروس والے ہیں, وہ مجھے ایزیلی گھر پہنچا دیں گے. آپ کی کوشچن جو ہے میں ٹھیک سے سمجھ نہیں پایا. آپ کے پاس اپنی بھی کوئی ڈلیوری سروس ہے؟ دیکھیں میرے آج کل یہ ہے کہ جو ڈلیوری سروس والے ہیں تو وہ آپ کو یہ فیسلٹی بھی پرووائڈ کرتے ہیں کہ مطلب آئٹم آپ نے کہیں سے لے کے جانا ہو تو وہ آپ کو ڈلیور کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. جی جی بالکل. میرا کوشچن یہ ہے کہ الٹیمیٹلی میں نے تو جانا بھی ہے اس کے پاس, درزی کے پاس ناپ دینے کے لیے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, پھر میں اس سے بات کر لیتا ہوں تو وہ تھرو ڈلیوری سروس مجھے وہ چیز میرے گھر تک پہنچا دیتا ہے, ٹھیک ہے, آفٹر اسٹچنگ. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ وائی شوڈ آئی یوز یور سروس, میں وہ سروس کیوں نہ یوز کروں, ایڈوانٹیج مجھے کیا ملے گا؟ جو ہے اس کے اندر آپ کو جانا ہی نہیں پڑ رہا نا. آپ اپنا بیسٹ فٹ کلوتھ جو ہے وہ آپ کے گھر سے پک ہو رہا ہے اور ٹیلر کے پاس جا رہا ہے, وہاں سے بن کے واپسی آپ کے گھر پہ آ رہا ہے. سوری سمجھا نہیں میں آپ. ہیلو میں کہہ رہا ہوں آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کو سائز دینے جانا پڑتا ہے پھر اس کے بعد آپ کے جی گھر جی پہ جی ڈیلیور. ہماری سروس میں یہ ہے کہ ہم سائز بھی آپ کے گھر سے پک کر کے لے کے جا رہے ہیں. آپ کا جو بیسٹ فٹ کلوتھ ہے اس سے ہم اپنی میجرمنٹ لیں گے, اس کو بیسٹ فٹ کلوتھ کا اپنے ساتھ لے کے جائیں گے, اور آپ کا جو اسٹیچنگ والا کپڑا ہے اس کو کیا. ٹھیک ہے, صحیح ہے. بس میں نے درمیان میں جوائن کیا تو میں تھوڑا سمجھا نہیں اس چیز کو, ٹھیک ہے. اوکے, یو کین کنٹینیو. اطہر. Wonderful. So next ہم لیتے ہیں عمر سر. عمر آپ کا کوئی فیڈ بیک کی؟ ہیلو جی عمر. جی آواز ہے؟ اچھا جی آ رہی. ٹھیک ہے. تو میرا بھی یہ پروسیس کیا ہوگا آن بورڈ کرنے کے لیے, جو آپ اپنا ٹیلرنگ کے لیے اپنے بندے آپ نے ہائر کیے ہوں گے جو کہ وہ اسٹچنگ کرے, یا جو نارملی ہمارے پاس آلریڈی لوگ موجود ہوتے ہیں مارکیٹ میں ان کو آن بورڈ کرو گے آپ؟ جو مارکیٹ میں ہمارے پاس لوگ آلریڈی موجود ہیں ہم ان کو بھی آن بورڈ کریں گے. جو لوگ گھر سے کام کرتے ہیں وہ بھی اس میں آن بورڈ ہوں گے. ٹھیک ہے. تو اس ایپ میں کچھ لوگ اس طرح ہوتے ہیں جو کہ اسمارٹ فون یوز نہیں کر رہے,
कुछ दर्जी मैंने देखे हुए हैं, तो उनके लिए मतलब कैसे इजी होगा कि वो आपका जो वेबसाइट आपने बताया, आई थिंक हम वेबसाइट के थ्रू हम लोग ये सर्विसेज जो है वो दे रहे, तो किस तरह इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू वो आएंगे? देखें, जब हम उनको एक सिनेरियो दिखाएंगे कि ऐसे आपको क्लाइंट मिल सकते हैं, तो वो भी थोड़ा सा मूव करेंगे इस साइट की तरफ। सही। जब उन लोग को क्लाइंट्स दिखाएंगे तो वो भी, जैसे उबर करीम आया था तो उसने भी स्मार्टफोन, उस टाइम हर कोई एक जो लोअर क्लास बंदा होता था वो स्मार्टफोन नहीं रखता था, लेकिन जब टेलर देखेगा कि उसके पास क्लाइंट आ रहे हैं तो वो थोड़ा सा इन्वेस्ट कर लेगा। जी ठीक है, थैंक यू। फाइनली हम फीडबैक दे समरनाथ। अच्छा, मुझे आपसे थोड़ा सा मालूम ये करना था, मे बी आई मिस्ड इट, कि आप कहाँ पे लॉन्च कर रहे हो सबसे पहले अपनी सर्विस? हम कराची के अंदर। कराची के अंदर, ठीक है। तो कराची का मुझे इतना अंदाज़ा नहीं है, यू हैव टू टेक अ लुक, लेकिन इस तरह की सॉल्यूशंस बहुत अरसे से हम देख रहे हैं, ठीक है। सो एबटाबाद साइट के ऊपर आजकल एक सुई धागा के नाम से एक हैं, प्लस इसी तरह NIC पेशावर के अंदर एक आई हुई हैं टेलर बर्ड के नाम से। तो बहुत ज़्यादा इस तरह की सॉल्यूशंस आई हैं पास्ट में, लेकिन कोई भी इतना मेजरली बड़ा कोई नाम नहीं बन सका, ठीक है। आई वुड सजेस्ट कि इट्स मोर लाइक अ सजेशन कि आप ज़रूर ज़रा स्टडी करो कि क्यों, अगर कोई सक्सेसफुल नहीं हो सका तो वो क्यों सक्सेसफुल नहीं हुआ, ठीक है। असल में वो, जी मैं जी आंसर बताएं। करूं, असल में जो आप नाम ले रही हैं वो हैं पूरी टेलरिंग कंपनीज। वो पीछे पूरी अपनी एक ऑफिस एलोकेट करती हैं, पूरे अपने टेलर्स बैठाती हैं, मशीनरी में इन्वेस्ट करती हैं। हम ये नहीं कर रहे, हम एक प्लेटफॉर्म। टेलर बर्ड है ना, टेलर बर्ड इज इन पेशावर, बट टेलर बर्ड इज डूइंग एग्जैक्टली व्हाट यू आर प्रपोजिंग टू डू, ठीक है। तो वो भी यही करना चाह रहे हैं कि टेलर्स के साथ तो उन्होंने रिलेशनशिप्स बिल्ड भी कर लिए हैं कुछ, सो दे रेडी टू लॉन्च, ठीक है। उनकी एप्लीकेशन भी बन गई है। सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू से कि आप कराची, बिकॉज कराची बहुत बड़ी मार्केट है, सो वो एक तो आप ज़रा सा देखो। दूसरा मुझे ये बताओ कि जो टेलर्स हैं वो आपको सब्सिडाइज रेट्स पे स्टिचिंग करके देंगे, हाउ आर यू गोइंग टू रिमेन कंपेटिटिव, क्योंकि आप 2 दफ़ा डिलीवरी भी कर रहे हो, राइट। एक दफ़ा आपका ट्रांसपोर्टेशन का, आपकी मतलब 2 टाइम्स ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट आ रही है, प्लस आपका जो भी पर्सन है वो जाके यू नो, अच्छा खैर मेजरमेंट्स तो वो नहीं ले रहे, आप कपड़ा कह रहे हो ना कि दे दें, बट स्टिल, तो हाउ आर यू गोइंग टू रिमेन कॉस्ट इफेक्टिव? हम असल में शुरू के अंदर जो है हम डिलीवरी सर्विस खुद ही प्रोवाइड करेंगे। उसमें हम जो अपनी फीस होगी हम उसमें से जो है मैनेज करेंगे शुरू के अंदर, बिल्कुल बिगनिंग के अंदर। और मार्केट रेट से थोड़ा सा डिफरेंस रखेंगे, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं रखेंगे। जो भी मार्केट टीचिंग रेट है उससे हम बिल्कुल माइनर से डिफरेंस रखेंगे कि फिलहाल जो है हमारा स्टार्टअप जो है थोड़ा सा फॉर्म में आए चलने के लिए। तो इससे मार्केट रेट से भी ज़्यादा फर्क नहीं आएगा, और कस्टमर को जब इतनी लग्जरी मिलेगी कि वो घर से बैठे उसका सारा काम हो रहा है और वो सेटिस्फाई भी होगा, तो फिर उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इंशाल्लाह हमारे रेट से। चलिए ठीक है, थैंक यू। वंडरफुल। सो अगर हम स्कोर ले जजेस से, अच्छा हुज़ैफ में हम 3 नहीं दे रहे, सो हम 1 2 या 4 5 दे रहे, 3 हम बीच में नहीं। वंडरफुल। सो बेस्ट ऑफ लक द स्टिचेस टीम, फीडबैक को इनकॉर्पोरेट करे और नेक्स्ट दफा जो है कम स्ट्रॉन्गर देन दिस। नेक्स्ट अभी हम जाते हैं वर्क वतन की टीम, आप रेडी है? जी जी मैं रेडी। वंडरफुल। सो आप स्क्रीन शेयर कर, मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम अतीब आरिफ है और हमारे स्टार्टअप का नाम वर्क वतन है, जो एक फ्रीलांस प्लेटफॉर्म है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको कुछ एक फैक्ट्स बताना चाहूँगा हमारी फ्रीलांसिंग मार्केट के बारे में, कि ये बहुत ज़्यादा मतलब आजकल के ज़माने में तो बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है। 2018 की एक रिपोर्ट के हिसाब से 1.15 मिलियन फ्रीलांसर्स थे पाकिस्तान में, और 2019
द न्यूज़ की रिपोर्ट के हिसाब से फोर्थ अमंग द वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ग्रोइंग फ्रीलांस मार्केट्स की पाकिस्तान की, और उसका ग्रोथ रेट 47% था। अच्छा, सबसे पहले तो जैसे कि अभी लॉकडाउन है कोविड की वजह से, तो प्रॉब्लम सबसे पहले ये आता है कि काफ़ी लोग जॉब्स पे नहीं जा पा रहे और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई है इस वजह से। एम्प्लॉयर फुल टाइम जो वर्कर्स हैं उनको हायर नहीं कर रहे क्योंकि उनको भी कॉस्ट कटिंग करनी है। साथ में हमने ये भी एक फ्लो देखा है कि लोग अपने घरों से काम करना शुरू हो गए हैं और वो उसमें ज़्यादा कंफर्टेबल हो रहे हैं हल्के हल्के। मतलब मैं काफ़ी सारे ऐसे केसेस को जानता हूँ जिन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा कि वो फ्रीलांसिंग करेंगे, लेकिन उन्होंने भी सोचा है कि वो फ्रीलांसिंग शुरू करें। अच्छा, अभी ये प्रॉब्लम देखिए, ये कोई नया आइडिया नहीं है, लेकिन इसके अंदर हमने इनोवेशन ज़रूर करी है कि अभी ये जो प्रॉब्लम है कौन कौन सॉल्व कर रहा है। हमारे जो कंपेटिटर्स हो सकते हैं वो अपवर्क, फाइवर, freelancer.com और parklancers.pk है। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है ये लिमिट करता है सिर्फ पाकिस्तानी आवाम के लिए, क्योंकि बाहर की जो एक बड़ा ड्रॉबैक है वो ये है कि इंटरनेशनल मार्केट जो हमारी वो काफ़ी ज़्यादा सैचुरेट हो गई है और न्यू फ्रीलांसर्स को इतना मौका नहीं मिलता प्रोजेक्ट्स को मतलब उनको हिट करने के लिए। तो ये भी एक मसला है। दूसरा मसला, हमारे जो नए फ्रीलांसर्स हैं उनका एक लैंग्वेज बैरियर भी आ गया था, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश वो नहीं बोलते, वो अलग अलग लैंग्वेजेस पे भी बात करते हैं। तो हमारा एक जो पाकिस्तानी फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म जो है ये ज़्यादा मतलब इसमें इंग्लिश और उर्दू हम दोनों को सपोर्ट करेंगे। और तीसरा जो सबसे बड़ा मसला है वो हाई फी पर ट्रांजैक्शन होती है। एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा अपवर्क की, जो कि फर्स्ट $500 की जो इनकम होती है उसके ऊपर 20% आपको चार्ज करता है, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट है। हम स्टैंड आउट कैसे करेंगे? सबसे पहले तो हम सबसे ज़्यादा लोएस्ट रेट्स दे रहे हैं, क्योंकि एक हमने जो डिसाइड किए हैं वो ये हैं कि हम पर ट्रांजैक्शन ₹100 चार्ज करेंगे। दूसरा जो बेनिफिट हम दे रहे हैं, इजी पैसा, जैज़ कैश जैसी ई पेमेंट मेथड्स हम लोग ला रहे हैं, जो कि parklancers.pk भी अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं कर पाया। और हम फ्रीलांसर्स जो हैं, जो नए फ्रीलांसर्स होंगे उनको हम ट्रेनिंग सपोर्ट दे रहे हैं, और साथ में हमने बिल्ट इन उसके अंदर बिजनेस कम्युनिकेशन मॉड्यूल रखा है जैसे स्लैक, जिसके ऊपर एम्प्लॉयर्स और वर्कर्स कोलैबोरेट करते हैं। रेवेन्यू मॉडल आपको मैंने बता दिया, ₹100 पर ट्रांजैक्शन, और हमारा जो इनिशियल बजट है पोर्टल का वो बनने वाला है। हमारी वेबसाइट डेवलपमेंट फेज में है और आप व्यू कर सकते हैं इसको atipilot.com पे। ये टेम्परेरी अभी हमने इस पर होस्ट किया। वंडरफुल। सो हम फीडबैक का सेशन स्टार्ट करते हैं समर मैम से, क्योंकि उन्होंने स्पीच के बाद लीव करना है। सो हम पहले फीडबैक देते समर से। जी अस्सलाम वालेकुम। सो आपका आइडिया बहुत अच्छा है, इट्स वेरी वेरी यूजफुल, और स्पेशली जो आपने सारी चीज़ें हाईलाइट की हैं तो वेरी वेल डन। मुझे थोड़ा सा बताओ कि आप तीन टीम मेंबर्स हैं ना, जो आपकी तस्वीर नज़र आ रही थी वेबसाइट में, तो हाउ मेनी ऑफ यू आर फ्रीलांसर्स? हम में से 2 लोग फ्रीलांसिंग का काम कर चुके हैं। ठीक है, और कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स को यूज़ कर चुके हैं? मैंने पर्सनली अपवर्क यूज़ किया है, फाइवर यूज़ किया है, parklancers.pk भी यूज़ किया है। ठीक है, और कितने ईयर्स से आप लोग फ्रीलांसिंग कर रहे हो? पर्सनली मैं दिस ईयर इज माय 5th ईयर। ठीक है, अच्छा ये मुझे थोड़ा सा बताएं कि आपके अपने नेटवर्क में कितने फ्रीलांसर्स हैं जिनको आप इजीली टैप इन कर सकेंगे? काफ़ी ज़्यादा है। करेंटली हम लोगों ने सिर्फ अभी जो हमने जो अपनी वेबसाइट लाइव की है उसको 2 दिन हुए, और उसके अंदर हमने 10 से ज़्यादा तो फ्रीलांसर्स हमारे पास रजिस्टर हो चुके हैं, और 5 to 6 हमारे पास एम्प्लॉयर्स भी ऐड हुए। ठीक है, हाँ, दूसरा मेरा क्वेश्चन यही था कि एम्प्लॉयर्स आपके जो हैं वो मतलब आपने ऑन बोर्ड कर लिए हैं, तो उन्होंने कोई अभी तक ऑर्डर्स प्लेस किए हैं या नॉट येट? ऑर्डर्स प्लेस कर दिए हैं, और वो अभी तक ट्रांजैक्शन किसी की कंप्लीट नहीं हुई, लेकिन इन प्रोग्रेस है। ठीक है, वेरी गुड। सो आई थिंक दिस वाज अ वेरी गुड पिच फॉर मी एट लीस्ट। वंडरफुल। नेक्स्ट हम फीडबैक देते हैं हुज़ैफ से। ओके, सो शायद हुज़ैफ आप हमें सुन सकते? सो उमर, अगर आप अवेलेबल सो कैन आपका फीडबैक से हम मूव करते।
جی میرا تو صرف ایک ہی کوشچن ہے. جس طرح آپ نے مینشن کیا کہ اپ ورک اور فری لانس وغیرہ انٹرنیشنل ہے, پاکستان میں جس طرح ابھی آپ نے مینشن کیا کہ freelancers.pk ہے, تو اس کی سروسز بتائیں, اور اس میں اسی کے مقابلے میں آپ کے کون سی یونیکنیس ہے اسی کے مقابلے میں جو ابھی پاکستان میں ہے؟ ایک تو آپ نے بتا دیا کہ ہم لوگ پیمنٹ انٹیگریشن کر لیں, تو ان کے لیے بھی مشکل نہیں ہے کہ وہ بھی کر لے, تو وہ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایسی کیا چیز ہے جو کہ آپ میں ہے اور میں نہیں ہے؟ ہمارے بیچ, کیونکہ جو ہمارا مین کمپیٹیٹر ہے وہ parklenses.pk ہی ہے. اچھا, ان کی جو یہ فی اسٹرکچر ہے وہ 150 روپیز پر ٹرانزیکشن چارج کرتے ہیں. ہم کیونکہ نیا پلیٹ فارم ہے, ہمیں اسٹینڈ آؤٹ کرنا ہے, ہم نے اور لوگ کر کے اس کو ڈلیور کریں گے انشاءاللہ. تو ہم نے 100 روپیز پر ٹرانزیکشن آفر کر رہے ہیں. ایک تو ہمارا یہ بینیفٹ ہے. دوسرا, جیسے کہ آپ نے وہی بتایا کہ ای پیمنٹ میتھڈ وہ بھی امپلیمنٹ کر سکتے ہیں ہم. تیسرا یہ ہے کہ ہم لوگ ساتھ میں اس کے اوپر فری لانسرس کی ٹریننگ پروگرامز بھی رکھیں گے, جس کے اندر ہمارے جو فری لانسرز رجسٹر کریں گے ان کو صحیح, آپ سمجھ لیں کہ ہم جو بھی ہمارے پلیٹ فارم پہ فری لانسر آئے گا ہم اس کو اور اچھے سے اچھا فری لانسر بنانے کی کوشش کریں گے کہ وہ اور مطلب ٹاکنگ فار مائی سیلف, میں کبھی بھی ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ٹکتا. مطلب میں نے بھی کافی سارے پلیٹ فارمس پہ سائملٹینیسلی کام کیا ہے, تو ظاہر سی بات ہے جو ہمارے پلیٹ فارم پہ آئے گا وہ بھی کافی پلیٹ فارم یوز کرے گا. لیکن ایک جو سب سے بڑا ہم لوگ جو بینیفٹ دے رہے ہیں جو کہ ابھی تک کسی انٹرنیشنل پلیٹ فارم میں بھی امپلیمنٹ نہیں ہوا ہے کیونکہ اس کی کاسٹنگ زیادہ ہے, وہ یہ ہے کہ ہم کولیبریٹو ایک میڈیم دے رہے ہیں جس کے جیسے کہ ایک سافٹ ویئر ہے سلیک, اس کے اوپر پروجیکٹ مینجمنٹ ہوتی ہے. ایک امپلائر لوگوں کو ہائر کرتا ہے, اس کو ایڈ کرتا ہے, اس کے اوپر چیٹ رومز بھی ہوتے ہیں جیسے کہ واٹس ایپ پہ گروپس بنتے ہیں, ایسے اس پہ چیٹ رومز ہوتے ہیں, اس کے اوپر کولیبریشن چل رہی ہوتی ہے ٹوٹل. تو وہ چیز کیونکہ ابھی کرنٹلی لوگ تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں, وہی چیز ہم لوگ اپنے ہی پورٹل میں امپلیمنٹ کر دیں گے فری آف کاسٹ. کیونکہ جو سب سے بڑا جو یہ ایسا سافٹ ویئر جو مارکیٹ میں یوز ہو رہا ہے ابھی وہ سلیک نام کا ہے اور وہ پیڈ سافٹ ویئر ہے. تو جب ہم وہ سافٹ ویئر اپنے پلیٹ فارم پہ امپلیمنٹ کر دیں گے تو اس کی بھی نیڈ ختم ہو جائے گی اور ہم یونیک دے جائیں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو. ونڈرفل. سو حذیف, آپ اس میں کچھ فیڈ بیک دینا چاہیں گے یا آپ کا جو میں ایک فیڈ بیک دینا چاہوں گا. ابھی جس طرح عتیق, جس طرح فائبر پہ ہمارے پاس ہوتا ہے کہ مطلب میں ایک آرڈر پلیس کرتا ہوں تو پیمنٹ جو ہے وہ فائبر کے پاس چلی جاتی ہے, ٹھیک ہے. جی جی جی. تو جب آپ کام کمپلیٹ کر لیتے ہو تو پھر فائبر آپ کے اکاؤنٹ میں مطلب پیسے ٹرانسفر کر دیتا ہے. تو اس چیز کو ٹیکل کرنے کے لیے آپ نے کوئی سولوشن نکالا ہے؟ سر اس کو ایسٹرو ماڈل کہتے ہیں, یہی ہر فری لانس پلیٹ فارم پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے اور ہم بھی اسی پلیٹ فارم یوز کریں گے. ہیلو, مطلب ویل ایکٹ ایز اے والیٹ بٹوین دا ٹو پارٹیز, اور جب ایک پارٹی آرڈر دیتی ہے اور وہاں سے فری لانسر ریکویسٹ کر دے گا کہ یار اس کو اس اماؤنٹ کو ایسٹرو کر دو, تو وہاں سے پیمنٹ ہمارے پاس آ جائے گی, اور پھر جب کسٹمر سیٹسفائی ہو جائے گا ہم پیمنٹ ریلیز کر دیں گے. ٹھیک ہے. ایک اور سجیشن یہ ہے کہ آپ ذرا کوالٹی پہ بھی مطلب کافی وہ اس کو کنسیڈر کرنے کو, جو کوالٹی بھی مطلب کوالٹی آف ورک جو ہوتی ہے, جی جی, جو چیز مطلب بائر مانگ رہے تو وہی چیز اس کو ملے. جی جبھی ہم نے سوری آئی ایم انٹرپٹنگ, لیکن اس کے اندر ہم نے جبھی ٹریننگ پروگرامس بھی رکھے ہیں, اور ان فیوچر ہم نے یہ بھی سوچا کہ ہم ایک اس کے اندر فلٹریشن پروگرام رکھیں گے. جیسے ایک فری لانس ویب سائٹ ہے, وہ تو بہت زیادہ ایکسٹریم ہے, ٹاپ ٹیل اس کا نام ہے, اس میں وہ لوگ صرف اور صرف 3% آف دا فری لانسرز کو ہائر کرتے ہیں. تو ہم نے بھی کچھ سوچا ہے کہ اس سے ملتا جلتا ماڈل ہم بھی امپلیمنٹ کریں گے, لیکن ظاہر سی بات ہے 3% تو ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے. ہم کچھ ایک سرٹن اماؤنٹ رکھیں گے فری لانسرز کی کہ وہ ایک ٹیسٹ کے تھرو جائیں اور پھر وہ سرٹیفائی ہو کے پھر ہمارے. بس ان چیزوں کو آپ ذرا انکارپوریٹ کریں کیونکہ بائر کو آبویسلی کام اچھا چاہیے, ٹھیک ہے. تو آپ ذرا اس پہ تھوڑا کوالٹی کی چیکس آپ کے پاس ہونے چاہیے کہ آپ کوالٹی کو مطلب اشور کر سکیں کہ ہاں یہی کوالٹی کا کام اس کو ملے گا, ٹھیک ہے. جی جی سر, تھینک یو. تھینک یو سر. ونڈرفل. سو اگر ہم ججز سے اسکور لیں اور ساتھ میں ہم جو ایک فائنل میسج لیں سمر میم سے, کیونکہ سمر میم نے لیو کرنا ہے. سامنے آپ کا ابھی تک کوئی اوورآل فیڈ بیک اس سیشن کے بارے میں اور سارے اسٹارٹ اپس کو ایک میسج کوئی؟ So thank you very much Athar for inviting me. اور میں دیکھ تو رہی ہوتی ہوں یہ اسٹارٹ اپ رچ فیسٹ کی جب آپ کی اناؤنسمنٹس آتی ہیں اینڈ اسٹف, بٹ اوبیسلی میرا پہلا ایکسپیرینس ہے, تو ویل ڈن ٹو آل دی ٹیمس, جتنی ٹیمس کو میں سن سکی ہوں ابھی اور جج کر سکی ہوں.
तो well done, you guys are on the right path. लेकिन जो feedback आप लोगों को मिला, it's not to discourage you at all. It is actually to help you get on the right path and to direct you. So discourage आपने बिल्कुल भी नहीं होना, क्योंकि ज़ाहिर है different लोगों की आपको advice मिलेगी, but उसके बाद आपने बस you're in the driver's seat, right? So जितनी आप मेहनत करोगे, जितनी आप उसको pursue करोगे, obviously तभी आपको success मिलेगा, ठीक है? और जो you know some of the ideas were very good. I think ये जो particularly last वाला जो startup है, इसके अंदर I'm very interested to follow them to see कि कैसे ये bridge कर पाते हैं इस gap को. तो and best of luck to everybody. Thank you. Hafiz. Thank you very much, Sima, for joining us. So well done work Watan team, 3/4, and I'm impressed. आप जो है बाकी हिशाम सर्वर को फॉलो करो, उन्होंने रिसेंटली एक और वेबसाइट लॉन्च की है इसी फ्रीलांसिंग के वर्ड में, सो आप उनको भी फॉलो कीजिएगा. नेक्स्ट हम सेशन स्टार्ट करते हैं पिच का. कापा टीम, आर यू हियर? Hello, assalamu alaikum. Can you hear my voice? जी, we can hear you. So Ali, please share your screen and then I will start your time. Okay. Can you see my screen? जी अभी लोड. जी, so we can see your screen. So your time starts now. Hello, assalamu alaikum. My company Khapa is developing a food service which provides home cooked food at your convenience. The problem we are solving is about hygienic home cooked food which is not available at people's convenience, and home based food vendors are scattered so much that no individual have enough time to research about each of them. We are targeting those people who can either not cook food at their home or do not have enough or do not have someone to cook food for them. For example, students who have traveled to Karachi for studying purposes, like university students who are living alone and can't cook food for themselves. Currently, Foodpanda and HomeChef.pk are solving this problem, where both of them are providing home cooked food. If you talk about packages, so Foodpanda is not providing, but HomeChef.pk is providing. And if you talk about flexible timing, Foodpanda is providing food at user convenience, but HomeChef.pk have restricted timing according to their slots. And if we talk about customized packages, both of these, Foodpanda and HomeChef.pk, do not provide a way to customize packages for their consumers. We are providing home cooked food to our customers through our home-based food chefs at their convenience. In addition to this, we are bringing all the home-based food vendors on one platform. We have currently launched our MVP through Facebook 2 weeks back, and we are in testing phase. We already have 4 vendors and 2 customers on board. We will be further testing our MVP for 2 months to mature its business process, and after that we will launch our application which will help us automate our business processes. After 1 year, we plan to reach, initially we will be launching our startup only in Karachi and plan to reach other cities as well after 1 year. Currently, we have 4 members in our team: me, Abdul Mustafa, Mohammed Saad, and Sayyid Waj Ali, who are working on the application website and looking upon the marketing aspect of our startup. Thank you. Wonderful. So feedback का सेशन स्टार्ट करते हैं. हुज़ैफ सर. Ali, can you hear me? Yes. Okay, just explain, just tell me about your revenue model. Yani, how much you will charge from the cook and how much you will charge from the student or any other bachelor who is working there. मुस्तफा जी सर, हम ये करेंगे कि हमने जो सोचा है कि
हम बेसिकली वेंडर से हम उसकी प्राइस लेंगे, डिशेस की कॉस्टिंग वगैरह. लाइक अगर कोई अगर वन टाइम मील मंगवाता है अगर कोई स्टूडेंट के, लाइक उसको एक मील का खाना है, तो वो एक जो अगर 150 की कॉस्ट देगा तो हम उसमें से 30% अपना कमीशन माइनस करके और उनको डिलीवर करेंगे. ठीक है, तो यू विल चार्ज ओनली फ्रॉम द जो मतलब खाना बनाएंगे, ठीक है, जी नॉट फ्रॉम द बिल्कुल. स्टूडेंट. नो नो नो. ठीक है, सही है. और आपने कोई कॉस्ट एनालिसिस इसकी की है, मतलब कि हाउ मच इट विल कॉस्ट यू? सर अभी हमने जो हमारे 4 वेंडर्स थे उनमें से हमने हमारे 2 कस्टमर्स थे, तो उनमें एक कस्टमर को जो हमने डिलीवर किया तो हमें एक मेमनी खाउसा हमने डिलीवर किया था, तो वो वेंडर ने हमें उसकी प्राइस उन्होंने रखी थी 150. तो हमने जो कस्टमर को डिलीवर किए तो वो उसमें से 30% हमारा 45 रुपीज बन रहा था. तो 45 रुपीज हमने माइनस करके आगे हमने वो माइनस करके हमने उसको स्टूडेंट को डिलीवर किए थे, कस्टमर को. अच्छा, और जो डिलीवरी अब आप खुद करते हैं या थ्रू किसी जी थर्ड पार्टी? नहीं नहीं सर, अभी फिलहाल तो हमने खुद कर रहे हैं, लेकिन हमारे आगे ये है कि हम थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करेंगे, लाइक कोई अगर बाइक या राइड हेलिंग सर्विस को. ठीक है, ठीक है. दैट्स इट फ्रॉम माय साइड. वंडरफुल. उमर सर, उमर सर. जी, तो जो क्वेश्चन मैंने प्लान किए हैं वो सर ने ऑलरेडी पूछे हुए हैं, सो नो क्वेश्चंस फ्रॉम माय साइड. वंडरफुल. सो जो अली आपकी टीम है, सो आपने अभी तक जो है इसको जो एग्जीक्यूशन है आप उसमें किस स्टेज पे पहुंचे? अभी हम खाली MVP टेस्ट कर रहे हैं. अभी करंटली हम एप्लीकेशन और वेबसाइट पे वर्क कर रहे हैं कि उसको जल्द से जल्द लॉन्च करें, मगर हम 2 मंथ्स तक पहले अपना MVP टेस्ट करेंगे. कोई भी फ्लॉ वगैरह बिजनेस प्रोसेस में होगा तो उसको ठीक करेंगे और फिर ही हम एप्लीकेशन में के थ्रू अपने बिजनेस प्रोसेस को ऑटोमेट करेंगे. ठीक है, वंडरफुल. और आपको अभी इस टाइम आप किन एरियाज में जो है मेंशन वगैरह वो ढूंढ रहे हैं? आपको किन एरियाज में मुश्किलात आ रही है? वापस समझ नहीं आया मुझे क्वेश्चन. जी, सो आप अभी जो आपका स्टार्टअप है आप किन एरियाज में मेंटरिंग या कोचिंग ढूंढ रहे हैं? आपको कोई और चैलेंजेस अभी तक फेस कर रहे हैं आप? सर कॉस्टिंग वगैरह में थोड़ी डिफिकल्टी हो रही है और डिलीवरी में थोड़ा मसले आ रहे हैं कि लाइक अभी पेंडेमिक की वजह से डिलीवरी में थोड़े इश्यूज आते हैं. और फिलहाल तो हमने जो 2-3 ऑर्डर जो डिलीवर किए हैं तो उसमें ये प्रॉब्लम्स आई हैं कि डिलीवरी में इशू होता है, कॉस्टिंग वगैरह में लगाने में, कि अगर या तो ज्यादा हो जाती है या तो कम हो जाती है, तो उसके वो सब मैनेज करने में थोड़ा इशू है. वैसे कोई इशू नहीं है. मार्केटिंग वगैरह में थोड़ी कॉस्टिंग वगैरह लगती है, तो अभी इनिशियली हमारे पास कुछ इन्वेस्टमेंट या ऐसा नहीं है, तो उसमें भी डिफिकल्टीज हैं हमें. ठीक है, वंडरफुल. सो आई गेस जो अभी तक मेरी इन प्लेटफॉर्म 1 वगैरह और ये काफी हमने इसके चैलेंजेस काफी हल कर लिए. तो अगर आप उनके फाउंडर्स के साथ इन टच हो जाए सो आपको काफी कुछ गाइड कर देंगे, जो कि शायद अभी कुछ चैलेंजेस आप कॉस्टिंग, डिलीवरी या मार्केटिंग में फेस कर रहे वो आपका उन फाउंडर्स से जो है दूर हो जाएंगे. सो ओवरऑल गुड लक. और हम अगर जल्दी से इसका स्कोर ले लें तो ज़ैफ सर एंड उमर सर. सो बेस्ट ऑफ लक कापा टीम, और उम्मीद है कि आप फीडबैक इनकॉर्पोरेट करेंगे और नेक्स्ट टाइम आप दोबारा एक अच्छी और इम्प्रूवमेंट्स के साथ दोबारा आएंगे. और याद रखिए कि जो स्कोरिंग हम सारी कर रहे हैं ये बेसिकली स्टार्टअप कंपैरिजन नहीं करता. ये जो सारी स्कोरिंग है आपका कंपटीशन अपने साथ है. आपने अपने आप को जज करना है कि 1 महीने पहले आप कहाँ थे, आपकी जो है जर्नी 6 महीने बाद कहाँ पर होगी या महीने बाद कहाँ पर होगी. सो आपका कंपटीशन अपने साथ है, आपको किसी और के साथ कंपटीशन नहीं. तो नेक्स्ट हम मूव करते हैं क्लासमेट की पिच की तरफ. क्लासमेट की टीम आप रेडी? फरहान आपकी आवाज हमें नहीं आ रही.
فرحان, اماد اور حمام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں حمام بات کر رہا ہوں. میں فرحان کا کچھ ٹیکنیکل ایشو ہوا ہے تو ان کو آواز آ رہی ہے؟ آواز آ جی رہی ہے. فرحان. جی ہیڈ فونس کا ایشو آ رہے تھے تو میں نے اپنے ایئر فونس اتار دیے. آپ ایسے اتار کے جی wonderful. ٹھیک ہے. آپ screen- حمام شیئر کریں گے, وہ حمام کو اگر ایکسیس دے دیجیے. ٹھیک ہے. حمام آپ اس کو پریزنٹیشن موڈ میں کر سکتے ہیں. حمام انیبل ایڈیٹنگ کر لو. آپ صحیح ہو گئے, پریزنٹیشن موڈ پہ آ گیا یہ. اچھا ابھی یہ بھی ٹھیک نہیں ہوا. ابھی نہیں ہوا. ویٹ میں آپ کی اسکرین ابھی اسٹک ہے. اب آ گیا یہ. آپ ذرا سلائڈس چینج کریں. ہمیں آپ کی اسکرین ابھی اسٹک نظر آ رہی ہے, وہ کوئی موومنٹ نہیں ہو رہی. آپ اس طرح کریں, جب آپ شیئر اسکرین کا بٹن دبائیں گے تو اس میں جو پاور پوائنٹ کا اسکرین ہے خالی آپ وہ شیئر کریں. جی جی میں نے وہی کیا, بٹ شاید میرا انٹرنیٹ تھوڑا سلو ہوا ہوگا, اس وجہ سے وہ پرابلم کر رہا ہے. ٹھیک ہے, سو ہم موو آن کرتے ہیں وربل پچ کے ساتھ ہی اور ہم سٹارٹ کرتے ہیں. جی میں وربلی کر لیتا ہوں. السلام علیکم ایوری ون. مائی نیم از فرحان اکرام اور آئی ایم دی فاؤنڈر آف کلاس میٹ, اور میرے ساتھ میرے فیلو میٹس اپنا فاؤنڈر ہیں, کو فاؤنڈرس حمام حبیب, محمد طلحہ اور محمد انعام اماد کے نام سے. تو ہم لوگ ابھی کیا آفر کر رہے ہیں. ہمارا جو آن لائن ایجوکیشنل ایک سسٹم ہم لوگ بنا رہے ہیں کلاس میٹ کے نام سے. تو وہ ایم کر رہا ہے دیٹ ایمس فار دی افیکٹو لرننگ آف دوز اسٹوڈنٹس دیٹ آر فائنڈنگ ڈیفیکلٹی ان دیئر اسٹڈیز اینڈ ریسپیکٹو کورسز اینڈ ٹریڈیشنل ون ٹو مینی کلاس روم سسٹمس. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے کلاس روم ہوتی ہے اور ہر اسٹوڈنٹ کی ایک ایبلٹی ہوتی ہے لرن کرنے کی, ڈفرینٹ ہوتی ہے, اور کچھ کورسز ضرور ایسے ہوتے ہیں کہ ہر اسٹوڈنٹ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی اور وہ ایک پریشر پڑ جاتا ہے وہ دوسرے اسٹوڈنٹ کی انڈرسٹینڈنگ کی لیول کے لیے. تو پرابلم جو اسٹوڈنٹ نارملی فیس کرتے ہیں کہ ان کو لیک آف اٹینشن فرام ٹیچرس ڈیو ٹو لمیٹڈ ٹائم, دی انیبلٹی ٹو سیٹ دیئر پیس ود دیٹ آف دا کلاس, مینی آف دیئر کوائریز آر لیفٹ انہرڈ اینڈ ہینس ریزلٹنگ ان پور گریڈس. سو what is the solution? We are giving a solution by providing a platform that gives them more time and individual attention in their studies via online video live sessions and with a vast directory of teachers to select from, since finding a good teacher also becomes a burden. Currently, how this problem is being solved? It is being addressed by traditional physical one-to-one learning classes, where a student who is enrolled in some university or school also has opted for tuition classes. The problem with such classes are there is a lot of traveling for both students and teachers. The classes are fixed and have no flexible timings, and there is a limited teachers to select from due to lack of directory. Don't know their quality and teaching methods until you take demo classes. تو یہ ایک پورا ایک پرولونگ پروسیس ہو جاتا ہے کہ پہلے آپ کو ٹیچر کے ساتھ بیٹھنا ہے, ان سے ڈیمو کلاسز لینی ہوتی ہیں, پھر آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ آپ انسٹیٹیوشن لینا چاہتے ہیں لینا چاہتے, تو وہ ایک پورا سا لانگ پروسیس ہو جاتا ہے. تو ہم بیٹر کیسے ہیں؟ Everything is online and no limitation in setting up a mutual location. Flexible time setup. If classes are missed, they can easily be rescheduled. ہم لوگ انٹروڈیوس کر رہے ہیں ایک 3-factor satisfaction process for quick enrollment and quality check of the teachers. اس میں اسٹیپ یہ ہے, فرسٹ اسٹیپ یہ ہوگا کہ ریٹنگ سسٹم پہلے ہوگا ٹیچر کی, اس کے بعد کچھ ویڈیو لیکچرز ٹیچر نے اپنے پروفائل میں اپلوڈ کیے ہوں گے, وہ اسٹوڈنٹ جا کے دیکھے گا, اگر اس کو وہ ٹھیک لگ رہا ہوگا تو پھر وہ جا کے آپٹ کرے گا 2 to 3 ڈیمو کلاسز,
تاکہ وہ فائنلائز کر لے اس ٹیچر سے کہ وہ اس کے اندر انرول ہونا چاہتا ہے نہیں ہونا چاہتا. ہمارا MVP میں وی آر کرنٹلی ورکنگ آن 1-to-1 O and A level online classes for courses in Karachi. Since due to the pandemic lockdown, their schools and tuitions are closed and most are preparing for their retakes and their November-October examinations. اور ہمارا فیوچر روڈ میپ اس میں کیا ہے؟ ہم لوگ پہلے ظاہر سی بات ہے کہ ہم لوگ ابھی لوکلی کراچی میں ٹارگیٹ کر رہے ہیں ان کی اسٹوڈنٹس کو، مگر ہم لوگ پھر اس کے بعد نیشنل جائیں گے، اسپیشلی ٹو ریموٹ سٹیز جیسے سیالکوٹ ہو گئے، سرگودا ہو گیا. وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو اچھے ٹیچرس کی اویلیبلٹی کم ہوتی ہے، تو اس کے تھرو ان کی جو ہرائزنز ہے نا وہ ایکسپینڈ ہو جائے گی، اور اس کے بعد ہم لوگ گلوبل جانے کی کوشش کریں گے. مگر سب سے پہلے ہم اپنا گرپ جو ہوں گے نا وہ او اینڈ اے لیولز میں اپنی ریپوٹیشن بنائیں گے، پھر اس کے بعد دوسرے کریکولم میں شفٹ ہوں گے، جیسے سیٹ ہو گیا، پروفیشنل ڈیولپمنٹ سیشن فار امپلائیز ہو گئے، کلاسز فار ہوم اسکول اسٹوڈنٹس ہو گئے، اور جو بھی اور بھی کریکولم ہے. ابھی جو ہم لوگ فل کورسز پرووائڈ کریں اسٹوڈنٹس کو، مگر ہم لوگ جو ڈفرینٹ ماڈیولز ہوتے ہیں جیسے کریش کورسز، شارٹ سیشن کلاسز، کچھ گھنٹوں کے لیے آپ ٹیچر کو کے لیے سیشن رکھنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اور 1-to گروپ سیشنز، یہ سارے ہم لوگ آگے جا کے اپنے فیوچر روڈ میپ میں انکلوڈ کریں گے، اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے اسٹوڈنٹ کے ڈیمانڈ میں کہ وہ کیا ان کی نیڈ ہے. آج کے زمانے میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک ڈسٹرپشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، سو آپ کا ٹائم اپ ہو گیا، ہم فیڈ بیک کا سیشن سٹارٹ کرتے ہیں. سو جو کوسچنز ہیں وہ پھر سٹارٹ کرتے ہیں عمر سے. جی فرحان، آپ مجھے یہ بتائیں کہ نارمل ٹائم میں اگر کوئی بندہ آن لائن وہ لینا چاہے ٹیچر سے، تو آپ لوگوں نے یوزر ریسرچ کیا ہوگا، تو کتنا ٹائم ویسے نارملی لوگ کنزیوم کرتے ہیں آپ کے؟ اگر ایک ٹیچر ہے ہمارے پاس، جی اگر ایک ٹیچر ہے ہمارے پاس اور ایک اسٹوڈنٹ ہے ہمارے پاس، 1-to-1 سیشن ہے ان کی، ٹھیک ہے، تو وہ کتنا ٹائم آپ لوگوں نے یہ کیا ہوا ہے اس کے بارے میں ریسرچ کہ وہ کتنا ٹائم جو ہے آن لائن ایک دن میں فار ایگزامپل کتنا ٹائم اسپینڈ کرے گا؟ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ کتنا؟ ویسے جیسے نارمل کلاسز جو ہوتی ہیں وہ 1 گھنٹہ دے گا ایک کورس میں، اور ویکلی جو نارمل ٹیوشنز ہوتے ہیں وہ 1.5 گھنٹہ ہم نے رکھے ہوئے ہیں، 1.5 گھنٹہ پر ڈے. تو ویکلی مطلب آپ دیکھ لیں کہ 3 آورس 4.5 آورس ہوں گے ویکلی ایک اسٹوڈنٹ 1-to-1 کلاس میں. ہاں ٹھیک ہے، اور نارمل جو چارج ہوگا ایک اسٹوڈنٹ سے وہ کتنا ہوگا پر منتھ کے حساب سے؟ جو چارج ہوگا وہ اگر آپ مارکیٹ ریسرچ میں جائیں تو آج کل ٹیوشنس جو او این اے لیولس کے چارج کرتے ہیں وہ 4,000 سے شروع ہوتے ہیں او این اے لیولس کے لیے، اور پھر آگے جا کے ٹیچر کے اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ ٹیچر کی کوالٹی کیسی ہے، پھر اس کے حساب سے وہ آگے چارج کرتے ہیں. تو ہم لوگ شروع تو کریں گے 4,000 سے، تو اس کے بعد پھر اگر آپ ڈیوائڈ کریں گے تو ہم لوگ ایسے ہی کریں گے کہ 4,000 روپیز کر کے ہم لوگ 30% رکھیں گے اور 70% ٹیچر کے پاس جائے گا. تو یہ ہم نے یہ ماڈل اس کا پورا بنایا تھا. ٹھیک ہے، تو اگر ایک بندہ جو ہے وہ ایک ٹیچر جو ہے 1 آور کا کلاس لے لیتا ہے اور 8 آورس جو ہے وہ ایک ہی دن میں اسی کے لیے وہ نکال لیتا ہے، تو اس سے بنتے ہیں تقریباً 32,000 روپیز جو آپ کے حساب سے ہے. اور اس سے اگر ہم لوگ پھر 30% نکالیں تو یہ جو ٹیچر کو بچ جاتا ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اس سے مطلب کنونس ہوگا؟ کیونکہ وہ اگر پرائیویٹ اسکول میں اگر ٹیچنگ کر لے تو 30-40 ہزار تک یا اس طرح کچھ وہ کما سکتا ہے، تو وہ کیوں اسی پلیٹ فارم پہ آئے گا؟ کیونکہ 32,000 میں سے اگر ہم لوگ 30% بل نکال لیتے ہیں تو یہ بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے ان کے لیے، اور وہ 8 گھنٹے ڈیوٹی کرے گا آپ کے لیے اسپیسیفکلی. تو اس کو آپ لوگوں نے کبھی وہ کیا ہوا اس کے بارے میں؟ جی اس کا یہ ہے کہ ہم لوگوں نے جو اس کا جو آن لائن ٹیچنگ جو سیشن رکھی ہے، ہم نے جو ٹیچر ہوں گے نا وہ یہ جو اس میں اپروچ کر کے جو آن لائن پڑھائیں گے وہ ایز اے پارٹ ٹائم پڑھائیں گے، ان کے یہ فل ٹائم نہیں ہے ان کے لیے. یہ اب جیسے اب ٹیچر ہے وہ صبح جا کے اپنے نارمل کلاس رومز میں پڑھا رہا ہوتا ہے، اور شام میں آ کے اگر وہ آن لائن کلاسز دینا چاہ رہا ہے تو اس کے لیے یہ ایکسٹرا کمائی ہے، مطلب اس کے لیے اویلیبلٹی آف اسٹوڈنٹس ہمیشہ سے رہے گی اس آن لائن پلیٹ فارم کے تھرو. اور اگر فرض کریں کہ ایک ٹیچر کو ہمیشہ اسٹوڈنٹ کی ڈھونڈنے کی ضرورت پڑتی ہے اور ایک اسٹوڈنٹ کو بھی ٹیچر کی ضرورت پڑتی ہے ڈھونڈنے کے لیے، تو وہ پورا ایک پروسیس ہو جاتا ہے. تو جیسے ہم نے ایک پورے ڈائریکٹری اس میں پورے ایک پورٹل میں ٹیچرس کی اویلیبلٹی ہوگی، اسٹوڈنٹس کی اویلیبلٹی ہوگی، تو ہم لوگ اس کو آپس میں کنیکٹ بھی کریں گے. اس کے تھرو وہ اپنا کیا کہتے ہیں جس طریقے سے وہ اپنا پارٹ ٹائم کما بھی رہا ہوگا تو اس کے لیے پھر یہ فائدے والی بات ہوگی. صحیح، ٹھیک ہے، تھینک یو.
Wonderful. So feed पे देते हैं हुज़ैफ से. अच्छा, आई हैव जस्ट वन क्वेश्चन. आप मुझे बताएं, आपने मतलब मार्केट रिसर्च की हुई है कि कितने टीचर्स इंटरेस्टेड होंगे ये सर्विसेज अवेल करने में, या कितने स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं कि वो मतलब आपके प्लेटफॉर्म के थ्रू वो जाएं? मार्केट रिसर्च मतलब इस तरीके से हमने डिलिबरेटली नहीं किया हुआ, मगर जितने हमारे जो फ्रेंड्स थे वो भी ए लेवल ट्यूशंस पर बच्चों को पढ़ा रहे होते थे, तो उनका भी एक होता था कि वो जाके किसी घरों में जाते थे और उनको फिर हमेशा से वो उनको टीचर स्टूडेंट की ढूंढने की जरूरत पड़ती थी. तो अब फिर वो ग्रुप्स बने होते थे फेसबुक के थ्रू, उनमें जाके पोस्ट कर रहे होते थे कि ट्यूशन अवेलेबल है या नहीं है, और स्टूडेंट्स भी पूछ रहे होते थे कि किसी ट्यूटर की ज़रूरत है मुझे, तो आप मुझे कोई ट्यूशन प्रोवाइड कर लें. तो ये एक ना अब देखिए हेक्टिक प्रोसेस बन जाता है. तो एक पूरा हम लोगों ने मतलब काफ़ी लोगों से हमने हमारे जो दोस्त हैं टीचर्स, उनको ये प्रोसेस से गुजरना पड़ता है. तो हमने फिर एक पूरा क्या कहते हैं, जिस तरीके से स्टूडेंट को एक नॉर्मल ट्रेडिशनल 1 to many क्लासरूम में प्रॉब्लम आती है, तो जो हमने हमारा जो बेसिक प्रॉब्लम सॉल्व करने का जो तरीका है जो हमने एड्रेस करें, उसके बाद ये होगा कि जो नेक्स्ट फेज होगा कि जिस तरीके से ऑनलाइन पोर्टल है, हर टीचर की स्टूडेंट की अवेलेबिलिटी इसमें होगी. अगर किसी स्टूडेंट को कुछ टीचर को ढूंढना पड़े तो वो जाके सर्च कर सकता है, और जो भी इसके रिस्पेक्टिव रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो 3 फैक्टर सेटिस्फेक्शन प्रोसेस जो मैंने अभी आपको बताया, हमारा वाव फैक्टर, उसके बाद जाके वो उसको टीचर की जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है ना, उसको पहले एक्सपीरियंस करेगा, फिर उसके बाद वो क्या कहते हैं अपना उसके साथ एनरोल होगा. तो हमारा एक पूरा एक प्रोसेस है. टीचर की और स्टूडेंट की अवेलेबिलिटी तो हमेशा से ऑनलाइन रहेगी, उनको ढूंढने में प्रॉब्लम नहीं रहेगी वैसे. ठीक है, सही है, ठीक है. Wonderful. So अगर हम स्कोर्स ले जजेस से, so two from each side. So best of luck classmate team. इसमें आप बाकी स्टार्टअप्स की तरह भी आप भी जो है बाकी को फाउंडर्स के साथ अटैच हो. जो एडकासा है, वेलोसिटी ट्यूशन सेंटर है लाहौर में, कराची में 3-4 है, तो आप इनके साथ हो तो वो काफ़ी एटेक जो आपका सेक्टर इसमें काफ़ी आपको मजीद भी हेल्प हो जाएगी. फाइनली हमारे आज के लास्ट, जी आप उनका नाम बता सकते हो आपसी, ताकि मैं एक बार लिख लूँ, रिसर्च कर लूँ उनके बारे में. जी मैं आपको जो है टेक्स्ट कर देता हूँ सारे जी जो एडटेक सेक्टर में आपके हैं, सो मैं आपको व्हाट्सएप कर देता हूँ सारे. जी थैंक यू. वंडरफुल. सो हमारे फाइनल स्टार्टअप है शेयर अ स्माइल. शेयर अ स्माइल, आप रेडी? अस्सलाम वालेकुम. जी मैं रेडी हूँ. जी सो आप अपनी स्क्रीन शेयर करें तो हम आपका टाइम स्टार्ट करते हैं. जी आपको नजर आ रही है मेरी स्क्रीन? जी इसको आप प्रेजेंटेशन मोड में करें. जी सही है. जी वंडरफुल. सो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम उज़ैर है और हमारा जो स्टार्टअप है इसका नाम है शेयर अ स्माइल. तो ज़रा इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूँ शेयर अ स्माइल का. शेयर अ स्माइल इज़ अ कन्वीनियंट ऑनलाइन डोनेशन / फंड रेजिंग प्लेटफॉर्म फॉर एनी सिटीजन और ह्यूमन बीइंग हु वांट्स टू मेक एन इम्पैक्ट इन सोसाइटी. ठीक है, तो हाउ इट वर्क्स, आवर प्लेटफॉर्म helps connect potential donors to people in need of donation or funds. तो मिसाल के तौर पे अगर किसी को फंड्स की ज़रूरत है, किसी कॉज के लिए, किसी को डोनेशंस की ज़रूरत है, तो वो इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए अपनी रिक्वेस्ट जो है वो ये लिस्टिंग डाल सकता है, और जो पोटेंशियल डोनर्स हैं जो उस कॉज को सपोर्ट करना चाहते हैं, वो आराम से इसको ईजिली बिल्कुल डोनेट कर सकते हैं थ्रू इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स. तो ये थोड़ी सी इलस्ट्रेशन आपको समझाने के लिए कि डोनर है, ये हमें ऐप के थ्रू रिसीवर से कनेक्टेड है. तो सबसे पहले चलते हैं प्रॉब्लम की तरफ. तो प्रॉब्लम हमारी ये है कि 24.3% जो है पाकिस्तान की पॉपुलेशन नेशनल पॉवर्टी लाइन के बिलो है, जो कि काफ़ी हाई नंबर है एज कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. और सोशल वर्क हमारे पाकिस्तान में इज़ नॉट डन एट स्केल, विच इज़ वाई स्टिल पॉवर्टी एग्जिस्ट. देयर आर सेवरल NGOs, काफ़ी सारी NGOs हैं पाकिस्तान में, लेकिन उनसे डील करना काफ़ी लेंथी और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है. ठीक है. और सेकंड लास्ट प्रॉब्लम है पीपल हु वांट टू डोनेट ऑनलाइन फील लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी एंड ट्रस्ट. तो ये वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम्स है, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान में लोग फेमिलियर नहीं हुए इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट से, तो उनको थोड़ा लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी और थोड़े ट्रस्ट में इश्यू होता है कि इनके पैसे सही जगह जा रहे हैं नहीं जा रहे. ठीक है. और ईज ऑफ पे इज़ नॉट वाइडली पॉसिबल. जैसे कि हमें पता है कि
پاکستان میں اتنی ایزیلی ابھی جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ لوگ آن لائن نہیں ٹرانزیکشن پرفارم کر سکتے, تو اٹس ناٹ وائڈلی پاسبل. تو our customers, so our platform is suited for all adults in Pakistan aged 25 and above. Now what 25 and above, it's because زیادہ تر پاکستان میں جو 25 سے بلو لوگ ہوتے ہیں وہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یونیورسٹی کے, اور وہ لوگ زیادہ تر سوشل ورک کرتے ہیں لیکن وہ لوگ خود سے مطلب ڈونیشنز وغیرہ نہیں کرتے. تو زیادہ تر جو 25 اور ابو لوگ ہیں وہ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں اور وہ لوگ مطلب ڈونیشنز کرتے ہیں زیادہ تر. اس وجہ سے ہم نے یہ ایج گروپ ہمارا کسٹمر سیگمنٹ چوز کیا. اور ریسائڈنگ ان دا مڈل کلاس ٹو اپر کلاس فیملی, obviously لوور کلاس زیادہ تر ڈونیشنز نہیں پرفارم کرتے ان پاکستان. تو our solution, so Share Smile includes an app as well as a website which helps people conveniently donate and receive funds via electronic payments. تو یہ تو میں نے جس کا ذکر کیا, it can be used by anyone with a smartphone or computer. اگر آپ کا اسمارٹ فون ہے تو آپ ایپ یوز کر سکتے ہیں, اگر آپ کا کمپیوٹر ہے تو آپ ویب سائٹ پہ جا کے کر سکتے ہیں. سملر پروسیس ہے. It allows anyone to list a fundraiser which is personally verified by a team. تو یہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ کسی کو بھی اگر فنڈس کی ضرورت ہے, ڈونیشن کی ضرورت ہے, چیریٹی کی ضرورت ہے, تو وہ اپنی لسٹنگ ہماری ایپ یا پلیٹ فارم میں آ کے ڈال سکتا ہے اور ہماری ٹیم اس کو پرسنلی ویریفائی کرتی ہے بفور اٹس اپرووڈ آن دا پلیٹ فارم. تو یہ ویریفیکیشن کا پوائنٹ جو ہے یہ آٹومیٹکلی جو ہے پھر اکاؤنٹیبلٹی اور لیک آف ٹرسٹ کا وہ فیئر ایلیمینیٹ کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہاؤ آر سولوشن بیٹر دین دا کرنٹ سولوشن. تو obviously currently people are doing social work through social media platform. جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں فیس بک میں گروپس ہیں بہت سارے, اور لوگ جو سوشل ورک کرتے ہیں وہ مطلب پوسٹ وغیرہ ڈالتے ہیں اور بولتے ہیں کہ ان نیڈ آف ڈونیشن وغیرہ. تو یہ پروسیس کافی سلو ہوتا ہے آفن, کہ اس میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو لوگوں کو پھر ان پرسن زیادہ تر لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں جا کے, اور مطلب کلیکٹ کرنا تھوڑا سلو پروسیس ہوتا ہے اور تھوڑا انفیکٹو بھی ہوتا ہے بیکاز آف لیک آف ٹرسٹ. اب آپ کے فرینڈ لسٹ میں بھی بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ جانتے تھے لیکن آپ ان کو صحیح طرح ظاہر ٹرسٹ نہیں کرتے کیونکہ آپ کو پتہ نہیں کہ آپ کے پیسے صحیح جگہ جائیں گے نہیں جائیں گے. تو یہ دونوں پرابلمز آ جاتی ہیں. تو our team personally verifies all fundraising campaigns. تو جیسے کہ ابھی میں نے بات کری تو ہم لوگ ایک ایک کیمپین کو ایک ایک لسٹ کو ویریفائی کرتے ہیں پرسنلی. تو ایشو آف اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ٹرسٹ از آٹومیٹکلی ایلیمینیٹڈ. پھر آپ کو مطلب جس طرح میں آپ کو اوبر کی مثال دے دیتا ہوں, آپ کو پتہ ہے کہ اوبر کے ڈرائیور سب ویریفائڈ ہوتے ہیں, تو آپ کو پتہ ان کا بیک گراؤنڈ چیک بھی ہوتا ہے, تو آپ ٹرسٹ کرتے ہیں, آٹومیٹکلی آپ کا جو ہے اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرسٹ کا ایشو ختم ہو جاتا ہے. تو اسی طرح ہم لوگ اس جو ہے وہ اس پروسیس میں اس کو ایلیمینیٹ کر دیتے ہیں. Apart from that, our solution offers easy and quick electronic payments. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا مین یہ یو ایس پی ہے, یونیک سیلنگ پوائنٹ ہے کہ ہم لوگ آن لائن جو ہے وہ الیکٹرانک ٹرانزیکشن آفر کرتے ہیں, یعنی پیپل کین ایزیلی ڈونیٹ تھرو کریڈٹ اور ڈیبٹ کارڈ اور لائک ادر نیٹو پیمنٹ. عزیر آپ کا ٹائم جو ہے کافی زیادہ ہو چکا ہے, تو آپ کائنڈلی جو ہے نا سلائیڈز اچھا آخری. یس, دس از دا لاسٹ سلائیڈ. تو یہیں پہ میں پریزنٹیشن کنکلوڈ کرنا چاہوں گا. تھینک یو. ٹھیک ہے, ونڈرفل. سو سیشن اسٹارٹ کرتے ہیں حذیف سے. اچھا عثمان, آپ جو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں تو ہاؤ مچ وڈ یو چارج, یعنی آپ کا ریونیو ماڈل کیا ہوگا؟ ہم لوگ جو چارج کریں گے وہ ہمارا پلان ہے انیشلی 2.5% آف آل ٹرانزیکشن ہم لوگ چارج کریں گے. تو جو بھی انیشلی جو ڈونیٹ کرے گا اس کا ہم اس پہ سے 2.5% ٹرانزیکشن فی ہمارے چارجز ہوں گے. اچھا, آپ نے سیکنڈ ایک چیز میں نے آپ سے پوچھنی, آپ نے بتایا کہ ہم پرسنلی ویریفائی کریں گے جو جس کو ہم نے پیسے دینے, ٹھیک ہے. تو آپ کون سے چیکس مطلب کس طرح سے اس کو ویریفائی کریں گے, کیا چیکس پرفارم کریں گے آپ؟ جی, تو بیسکلی جیسے میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, اگر کسی کا ہاسپٹل بل ہے تو ہم لوگ ایک چیز تو مینلی ہم لوگ ظاہر ہے ہم سے ایک تو ڈیجیٹلی ویریفائی کر سکتے ہیں اور ایک ان پرسن جا کے ویریفائی کر سکتے ہیں. تو ہماری ٹیم جو ہوگی, ویریفیکیشن ڈپارٹمنٹ ہوگا, ٹیم ہوگی, وہ پرسنلی ویریفائی کرے گی ہر چیز کو. تو اگر جیسے ہاسپٹل کا بل کسی کو پے کرنا ہے, اس کے پاس فنڈس نہیں ہے, تو ہم سب سے پہلے ان کے ہاسپٹل کے بل یا تو پکچر مانگیں گے یا ان سے مطلب جا کے بھی لے سکتے ہیں, اور پھر اس کو پرسنلی ہاسپٹل سے ویریفائی کیا ہم نے کہ یہ بل صحیح ہے یا نہیں ہے, فورج تو نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد ہم لوگ جو ہے پھر اس طرح اپروو کر کے پھر ہم لوگ اسی ریسیور کا CNIC نمبر یا CNIC کاپی بھی لے سکتے ہیں. یہ پروسیس ہمارا ہو سکتا ہے ویریفائی کرنے کا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تھینک یو. عمر سر. جی, تو میرا سیم یہی کوشچن تھا کہ ایز اے ڈونر میں کیسے سیٹسفائڈ رہوں گا آپ کے اس پلیٹ فارم کی, کہ میں نے جتنا بھی پیمنٹ آپ لوگوں کے پلیٹ فارم کے تھرو کیے ہوئے ہیں
وہ جو ابھی آپ نے بتایا کہ جو ہسپتال وغیرہ سے ہم لوگ لے لیتے ہیں انوائسز وغیرہ، وہ آپ ڈونرز کو پھر سبمٹ کرتے ہیں فار دا پرپز آف سیٹسفیکیشن، یا کیا پروسیس ہوتا ہے آپ لوگوں کا ڈونر کو وہ کرنا، سیٹسفائی کرنا کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ یہاں پر جو ہے ہم لوگوں نے لگائے ہوئے ہیں؟ جی تو جیسے کہ مینشن کیا ابھی، آپ کی جو بھی ٹرانزیکشن جو بھی آپ پرفارم کرتے ہیں وہ ہم کو نہیں جاتی، وہ ڈائریکٹ مطلب پہلے ہم کو جاتی ہے انیشلی، اور پھر اس کے بعد جب ہم کلیکٹ کر لیتے ہیں جو گول جو ہوتا ہے جتنی اماؤنٹ ہوتی ہے پھر ہم وہ ٹرانسفر کرتے ہیں. لیکن پہلے جیسے کہ میں نے مینشن کیا کہ ہم ہر چیز کو پرسنلی ویریفائی کرتے ہیں، تو پھر اور یہ ہمارا مطلب آبویسلی ہماری ٹیم اس کے لیے ہے، تو اس کا جو ہے وہ مطلب ڈونر کو آٹومیٹکلی اس کا سیٹسفیکشن ہوتی ہے کہ بھائی یہ ویریفائڈ ہے اور مطلب اس کو چیک کیا گیا ہے صحیح طریقے سے. ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے یوزر اتنا ریسرچ کیا ہوا کہ 1 سال کے بعد کتنے لوگ ایکسپیکٹڈ ہے آپ کے اس پلیٹ فارم پہ آنے کے لیے، کتنے لوگ ڈونرز یا کتنے جو چیریٹی والے ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ ان بورڈ ہو جائیں گے 1 سال کے بعد؟ کتنے نمبرز آپ لوگوں نے پلان کیے ہوئے کہ کتنے لوگ ایکسپیکٹڈ ہے؟ فی الحال ہم نے فائنینشیل پروجیکشن نہیں کی ابھی کہ کتنے لوگ 1 سال کے اندر ہمارے آن بورڈ ہوں گے، اور یہ تھوڑی ہماری مارکیٹ بہت کافی براڈ ہے، تو اس میں تھوڑا سا مسئلہ ہوگا، ہمیں فائنینشیل پروجیکشن تھوڑی کمپلیکیٹڈ ہو جاتی ہے، لیکن ابھی تک فی الحال ہم نے اس کی کمپلیٹ نہیں کی فائنینشیل پروجیکشن فار دا کمنگ ایئر. ٹھیک ہے. اور چیریٹی اور ڈونرز کو ان بورڈ لینے کا کس طرح سے آپ لوگ ان بورڈ کرو گے؟ مطلب ایڈورٹائزمنٹ کے لیے آپ لوگ کا کیا پلیٹ فارم یوز کریں گے؟ اس کا کیا پروسیجر ہوگا؟ کیونکہ فیس بک وغیرہ سے تو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو مطلب یوز نہیں کرنا چاہیے، تو آپ لوگ کا اپنا کیا سین ہے اس کے بارے میں؟ جی تو بیسکلی ہم لوگ اس کی ایپ کی جو ہے وہ مارکیٹنگ کریں گے ٹو گیٹ کسٹمرز آن بورڈ. تو ہمارا ارادہ یہ انیشلی ہم لوگ تھوڑی مطلب ویڈیو مارکیٹنگ کریں گے فیس بک، یوٹیوب وغیرہ پلیٹ فارمس پہ، تاکہ لوگوں کو بتائے کہ کیا مطلب پہلے ہم لوگ ایک طرح سے ویڈیو میں بتائیں گے کہ کیا پرابلم ہے پاکستان میں ریگارڈنگ جو میں نے ابھی مینشن کری ہے، اور پھر ہم اپنا سولوشن بتائیں گے. اور ہم نے تھوڑا اس کو پلان کیا ہوا ہے کہ اس کی ویڈیو مارکیٹنگ اس طرح کریں گے، تھوڑا ایموشنل پوائنٹ آف ویو سے کریں گے، کیونکہ اس طرح جو ہے جو بھی ہماری ایپ میں جو بھی ہمارا ٹارگیٹ کسٹمر ہے جو بھی آن بورڈ ہونا چاہے گا وہ اس طرح جو ہے ہماری ایپ انسٹال کر کے رجسٹر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور پاکستان میں آپ لوگوں کا کوئی کمپیٹیٹر ہے ابھی کرنٹ سٹیج میں، اور اگر ہے تو وہ کون ہے؟ جی ابھی ہمارے کمپیٹیٹر دیکھیں، ہماری ایپ جو ہے وہ تھوڑی یونیک ہے. کمپیٹیٹرس تو بہت سارے، لیکن وہ سارے این جی اوز ہیں، ٹھیک ہے. اور جیسے میں نے مینشن کیا ان کو ڈیل کرنے میں، آپ کو اگر پاکستان میں این جی او سے ڈیل کرنا ہے تو تھوڑا لینتھی اور ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے. پلس ہماری ایپ جو ہے وہ ہر قسم کے مطلب کازز کو وہ کرے گی، مطلب آپ کو بالکل ڈائیورس ہے. جیسے ایک این جی او ہے وہ ایک اسپیسیفک مقصد کے لیے ہوتی ہے، جیسے چائلڈ پاورٹی، چائلڈ لیبر اینڈ کرنے کے لیے یا کوئی اور. لیکن اس میں آپ کو مطلب انڈیویجول کازز ملیں گے جو آپ کو، جیسے میں مثال کے طور پہ میں ایک ڈونر ہوں اور مجھے ڈونیٹ کرنا ہے مثال کے طور پہ کسی بھی مسجد بنانے کے لیے، تو میں اس پہ ایپ پہ جا کے میں آرام سے سرچ کر کے ڈھونڈ سکتا ہوں کہ کون کون سے جو ہے وہ پرسن کون کون سے جو ہے وہ فنڈ ریزنگ کیمپینس چل رہے ہوں، میں ان کو ڈونیٹ کر سکتا ہوں. تو این جی اوز کا تھوڑا یہ ہوتا ہے کہ بالکل اسپیسیفک ان کے کازز ہوتے ہیں. اس میں آپ کو جو ہے وہ مطلب یہ نہیں ہوگا لمیٹڈ ٹو اے کاز نہیں ہے، ہر کسی کا ظاہر ہے ہر کیمپین کا اپنا کاز ہوتا ہے. تو یہ اس کا ہمارا سیلنگ پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو. کیا ویلکم. سو اگر ہم سکورز لیں دونوں ججز سے، تو زیر آپ کو جو ہے وہ کراؤڈ فنڈنگ کا لیگلٹیز کا آئیڈیا ہے پاکستان میں؟ سوری ریپیٹ کر سکتا ہے؟ جو کراؤڈ فنڈنگ ہوتی ہے پاکستان میں، آپ کے اس کو لیگلٹیز آپ نے اسٹڈی کی؟ لیگیلٹیز میں نے ابھی صحیح طرح نہیں اس پہ ریسرچ کیا. ٹھیک ہے. سو وہ آپ اسٹڈی کیجئے گا، آپ کو اس میں کافی انسائٹس ملیں گی. آپ یہ ٹرانسپیرنٹ ہینڈز ہے، سیڈ آؤٹ ہے، پنک ریبن ہے، یہ کافی اس طرح کے نا. تو کچھ کیسز میں کراؤڈ فنڈنگ آپ کے لیے ایلیگل ہو جاتا ہے، تو آپ کائنڈلی اس کو گو تھرو کیجیے گا، اس سے آپ کو کافی جو ہے ہیلپ ہو جائے گی. جو ایس سی سی کے کچھ کراؤڈ فنڈنگ سے ابھی ریسنٹلی نا یہ جب امینڈمنٹس ہوئی ہے، سو کچھ کراؤڈ فنڈنگ کے لیے علیحدہ سے کچھ امینڈمنٹس ہوئی ہے کمپنیز کے لیے. سو آپ اسٹڈی کیجیے گا، وہ کافی اس سے ہیلپ ہوگی کہ آپ نے کس طرح چلے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تھینک یو. سو فیڈ بیک اگر 4 اور 2 سو ونڈرفل دیر. انشاءاللہ پھر آپ کو ہم نیکسٹ سیشن میں بھی اگر آپ کی پچ امپروو کرے گی اس میں ہم آپ کو انوائٹ کریں گے. سو ود دس وی کم ٹو دا اینڈ آف ٹوڈیز سیشن.
काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशन रहा, काफ़ी कुछ मैंने भी सीखा है और मेरे जितने भी स्टार्टअप्स हैं उन्होंने भी काफ़ी कुछ सीखा होगा। इसमें जो सबसे मेन चीज़ मैंने आज नोट की है कि सारे स्टार्टअप्स को ये एडवाइस मिली है जजेस के हिसाब से कि वो मार्केट रिसर्च पे और जो आइडिया की वैलिडिटी है उस पर ज़्यादा फोकस करें। सो हर स्टार्टअप से पूछा गया कि वो डिफरेंट किस तरह है, और क्योंकि जब तक आप एक यूनिक जिसे बोलते हैं यूएसपी आपका वो नहीं होगा, सो आप शायद डिफरेंट स्टार्टअप्स के साथ कम्पीट करने में मसला होगा। सो थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और हम जाते हुए कुछ फीडबैक लेते हैं हुज़ैफ सर से कि उनको सेशन कैसा लगा हो रहा है और क्या मैसेज देना चाहेंगे स्टार्टअप्स को और बाकी लोगों को। थैंक यू अतर। सबसे पहले तो मैं startup.pk का बहुत मशहूर हूँ कि उन्होंने मुझे इनवाइट किया आज के टीचिंग सेशन में, और माशाल्लाह बहुत अच्छा सेशन रहा। और इसके अलावा मैं स्टार्टअप से ये कहूँगा कि ये जो पिचिंग सेशन हुआ है ये बेसिकली हमने जो आपके लूप होल्स हैं, जो शॉर्ट कमिंग्स हैं, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमने ये रखा है ताकि आप इस पे काम कर सको और नेक्स्ट टाइम आप ये सारी जो लूप होल्स हैं इसको रिकवर करके इस पे काम करके और मोर पावर के साथ आप आगे आओ। तो मैं बस यही कहना चाहूँगा और वंस अगेन थैंक यू वेरी मच। और इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम भी अगर इफ यू नीड मी आई एम अवेलेबल फॉर द सेशन। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच हुज़ैफ, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। नेक्स्ट हमने थे उमर से, उनका मैसेज और फीडबैक होगा। जी थैंक यू सो मच startup.pk कि उन्होंने मुझे इनवाइट किया और काफ़ी इंटरेक्टिंग और अच्छा सेशन था। एक तो ये कि जब आप एज अ जज बैठते हो तो काफ़ी चीज़ें नए भी सीखने को मिलता है, क्योंकि लोगों ने रिसर्च की होती है नंबर्स वगैरह, तो इल्म में भी काफ़ी इजाफा हो जाता है। जो नंबरिंग का हम लोगों ने वो किया हुआ है डजंट मीन कि मतलब आप उससे बिल्कुल कम्प्लीटली डिस्करेज हो जाए और ये सोचे कि यार बस इसी आइडिया पे हम लोग काम करना जो है वो छोड़ देते हैं। ये भी पॉसिबल है कि आपका आइडिया बहुत अच्छा हो लेकिन द वे ऑफ कम्युनिकेशन आपने सही तरीके से अपने आइडिया को प्रेजेंट नहीं किया, तो इसी वजह से हम लोग नहीं समझे आपके मेन पॉइंट्स और उसी के मुताबिक हम लोगों ने नंबर्स जो है वो दे दिए, तो डिफरेंट वो आ जाते हैं। लेकिन आप लोगों ने कभी भी डिस्करेज नहीं होना। इट इज़ जिस तरह हुज़ैफ सर ने कहा कि ये लूप होल्स आप लोगों ने रिकवर करने फॉर द फ्यूचर, कि फ्यूचर जब आप एक बड़े लेवल पे या एक इन्वेस्टर को पिच कर रहे हैं तो ये जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने पूछे बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चंस है, और मतलब प्रेजेंटेशन करने से पहले ये क्वेश्चंस आप लोगों ने जहन में याद रखने चाहिए कि अगर मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ एक आइडिया को तो जो मेन क्वेश्चंस है यूनिकनेस और ये सारी चीज़ें, ये तो मेन क्वेश्चन है जो आप लोगों ने पहले इस पे बहुत ज़्यादा काम करना होगा कि ये वो क्वेश्चंस है जो मतलब आप देखें स्टार्टअप पिच के जो पुराने सेशंस है वो कल रात में देख रहा था, तो कुछ क्वेश्चन जो है वो खुद भी रिपीट हो चुके हैं, क्योंकि नॉर्मल क्वेश्चन हर बिजनेस से रिलेटेड जो है वो यही सेम क्वेश्चन है। So thank you so much, Atar, and heads of startup.pk for amazing initiative. Thank you so much. Thank you very much, Umar, for joining us. और अभी हम फीडबैक देते इरम से। इरम मैम, आपका ओवरऑल सेशन का क्या फीडबैक है और जो स्टार्टअप्स ने कॉम्पीट किया या जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उसके बारे में आप क्या? जी, first of all, thank you very much for giving our startups this opportunity to present and get feedback from the judges. And I would also like to thank the judges for their very productive and feedback. And inshallah, I hope all the startups would incorporate the suggestions given by the judges. And next time, whenever they are presenting at any platform, they will be presenting even in a better way. And plus, since I know all these startups, so gradually they are at the MVP stage, but gradually they will be improving and very soon will be launching as well. And thank you very much. That's it. And I hope the startups would also not get discouraged by the scores, which like 4s and some are getting 2 as well. But as Umar very rightly said that maybe there was not any lacking in the model, but maybe their presentation, there was some lacking over there or shortcomings. Always, no one is perfect. So there is always room for improvement, and inshallah next time they can do better. Thank you very much, Masood Saab, Athar, and all the judges. Wonderful. Thank you very much, Ramna. और फाइनली हम फीडबैक कहते हैं सर मसूद से ओवरऑल सेशन के बारे में
اور وہ کچھ ٹپس شیئر کرے اسٹارٹ اپس کے ساتھ ان کے فیوچر جرنی کے لیے. ہاں جی السلام علیکم. سو ویری انٹرسٹنگ, کافی اچھی پچز تھیں اور یہ پہلی دفعہ تھی کہ ہم نے ایک ہی یونیورسٹی کے سارے اسٹوڈنٹس کو اکٹھا لیا. سو تھینک یو ارم, اٹ واز اے گڈ ایکسپیرئنس. اور آج ہماری خاصی آڈینس تھی, آئی تھنک 1000 سے اوپر لوگ ہمارے ابھی تک اس کو ویو کر چکے ہیں. سو اور اچھے پازیٹیو کمنٹس بھی ہمیں آئے. سو پہلی بات تو یہ کہ وین یور اے اسٹارٹ اپ نا, تو یو ار لائک اے اسپونج, یو ار لسننگ فرام ایوری ون. آپ ہمیشہ اس پوائنٹ آف ویو سے سن رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو جو ایڈوائس مل رہی ہے اس میں آپ دیکھیں کہ آپ کے مطلب کی کیا بات ہے. آپ میں سے ایک دو اسٹارٹ اپس ڈیفینسو ہونا شروع ہو گئے تھے اور اپنے پوائنٹ آف ویو کو جو کہتے ہیں نا ریجڈلی ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اس کا کوئی فائدہ اس لیے نہیں ہے کہ یہ بزنس آپ کی ہے. اگر آپ نے اس کو بزنس بنانا ہے سو یو گوئنگ ٹو بی میکنگ دوز ڈیسیژنز ان اینی کیس. لیکن اصل میں چیز کیا ہے کہ آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو آپ کو فیڈ بیک دے رہا ہے وہ کس پوائنٹ آف ویو سے, کس پرسپیکٹو میں بات سوچ رہا ہے اور کر رہا ہے. اور جب آپ اس کو اس اوپن مائنڈیڈنس کے ساتھ سمجھتے ہیں تو کئی دفعہ نئے راستے آپ کے سامنے کھل جاتے ہیں. دوسری بات ابھی ارم نے کہی کہ ڈونٹ بی ڈسکریجڈ. لانچنگ اے بزنس از اے ویری ٹف ٹاسک, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی, لیکن اٹس ویری ریوارڈنگ ایز ویل, کیونکہ آپ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں, آپ اپنے ڈیسیژنس لے رہے ہوتے ہیں, آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے. اور الٹیمیٹلی جو ہے آئی تھنک بزنس ہیز بیٹر ریٹرنز دین ڈوئنگ اے جاب. سو میری رائے تو اس میں یہی ہے کہ ڈونٹ بی ڈس اپوائنٹڈ, ڈونٹ بی ڈسکریجڈ, ریمین اسٹیڈ فاسٹ, ایکسپیریمنٹ, لرن, ریسرچ. کچھ اسٹارٹ اپس جو تھے وہ جو ریسرچ انہوں نے کی تھی اس کو بہت زیادہ اور کرنے کی ضرورت ہے, اور اسپیشلی ایسے آئیڈیاز کی کہ جن کے آلریڈی امپلیمنٹیشن ہو گئی اور پاکستان میں کسی حد تک سکسیس اچیو کر چکے ہیں دوسرے اسٹارٹ اپس. تو وہاں پہ ان کی جو جرنی ہے اس سے سیکھنا بڑا ضروری ہے. اور جہاں پہ ایسے پاکستانی اسٹارٹ اپس نہیں ہیں وہاں ہمارے نیبر کنٹریز میں اسٹارٹ اپس ہیں یا گلوبل اسٹارٹ اپس ہیں, ان کی جرنی کو سیکھا جا سکتا ہے. تو اس کو سیکھنے کے طریقے بہت سارے ہیں. اور آج کل میں ویسے ٹویٹر کو بڑا اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اگر آپ ٹویٹر پہ جا کے ان اسٹارٹ اپس کے فاؤنڈرس کو فالو کریں تو آپ کو بہت ویلیوبل ایڈوائس ملتی ہے. باقی دو پیسز آف ایڈوائس, ایک ڈونٹ بی ہیسیٹینٹ ٹو آسک فار ایڈوائس, آلویز آسک. اور یو ول بی سرپرائزڈ کہ جن لوگوں کا آپ سمجھ رہے تھے کہ بالکل وقت نہیں دیں گے وہ آپ کو وقت دے دیتے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ اپنے آئیڈیا کے بارے میں اتنے کیجی نہ ہو جائیں, اتنے پروٹیکٹیو نہ ہو جائیں کہ اپنا آئیڈیا شیئر ہی نہ کریں. اگر آپ اپنا آئیڈیا شیئر نہیں کرو گے, اگر آپ آئیڈیا بتاؤ گے نہیں تو آپ کو فیڈ بیک نہیں ملے گا. اگر اپنا آئیڈیا اس خوف سے لانچ ہی نہیں کرو گے جب تک پرفیکٹ نہیں ہوگا تو میں نے لانچ نہیں کرنا کیونکہ چوری ہو جائے گا. سو یو نیور بی ایبل ٹو بلڈ اے بزنس. جتنے بھی بڑے بزنسز ہیں وہ کسی چھوٹے سے ایک پوائنٹ سے شروع ہوئے, ایک فوکس سے شروع ہوئے, اینڈ دین دے گرو. اور فائنلی اسی پوائنٹ آف ویو سے میں ایک تو اتھر کا بھی شکریہ ادا کروں گا بیکاز ہی رین اے بیوٹیفل سیشن. سو اتھر جو ہیں یہ اسٹارٹ اپ ڈاٹ پی کے کی ٹیم لیڈ ہے, اور اسٹارٹ اپ ڈاٹ پی کے جو ہے وہ نالج پلیٹ فارم بھی ہے اور اس کے ساتھ اسٹارٹ اپ ڈاٹ پی کے بہت ساری سروسز بھی دیتا ہے. سو اگر آپ نے کمپنی رجسٹریشن کروانی ہے تو آپ میرا خیال ہے ہم سے سستا کوئی کام نہیں کر رہا ہے اس وقت. اسی طرح اگر آپ نے برانڈنگ کروانی ہے یا اکاؤنٹ کیپنگ کرنی ہے, مطلب ہمارا یہ نظریہ ہے کہ اسٹارٹ اپس کو فوکس کرنا چاہیے ان چیزوں پہ جو ان کی اٹینشن ڈیمانڈ کرتی ہیں. ہر چیز آپ خود سے سیکھ نہیں سکتے. سو یو ہیو ٹو فائنڈ ایسے الٹرنیٹیوز جو آپ کے کاسٹ کو ریڈیوس کر دیں اور آپ کی ٹینشن کو کم کر دیں اور پروفیشنل ہوں, تاکہ یو کین کانسنٹریٹ آن بلڈنگ یور بزنس اینڈ دوز تھنگز دیٹ یو آر ناٹ پرابلی گریٹ ایٹ اور دیٹ شوڈ ناٹ ٹیک اپ مور آف یور ٹائم, وہ کہیں اور سے آپ آؤٹ سورس کر لیں. تو ہم اسٹارٹ اپ ڈاٹ پی کے میں اسی قسم کے ایڈ آنس کرتے رہتے ہیں جو ہم سوچتے ہیں کہ اسٹارٹ اپس کی جرنی کو آسان کیسے کیا جائے اور ان کے سکسیس کے چانسز کو کیسے بڑھایا جائے. تو اینڈ میں آئی ووڈ لائک ٹو تھینک ایوری ون, اسٹارٹ اپ اسپیشلی the judges, Athar and my startup.pk team for doing a fabulous job, and I hope کہ اگلے ہفتے بھی آپ لوگ ہمیں جوائن کریں گے سننے کے لیے. Over to you, Athar. Thank you very much, Sir Masood. So with this we come to the end of today's session. جس نے بھی پچ فیسٹ میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے وہ وزٹ کرے startup.pk. اس میں پچ فیسٹ کا پورا ایک پیج ہے, آپ ادھر وہ رجسٹر کر سکتے ہیں, آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں info@startup.pk پہ, یا آپ ہمیں جو ہے فیس بک کے بھی میسج کرتے ہیں. جو سروسز آپ کو چاہیے, جدھر آپ کو مسئلے آ رہے ہیں, آپ کو مینٹرنگ چاہیے, آپ کو کوچنگ چاہیے, آپ کو مارکیٹنگ چاہیے, آپ نے جو ہے اپنے اسٹارٹ اپ کا انٹرویو کرنا ہے, سو ہم ہر طرح سے کسی نہ کسی اسٹیج پہ اسٹارٹ اپ کو سپورٹ کر رہے ہیں.
اور اسٹارٹ اپ سروسز جو ہے آپ اس کو ضرور وزٹ کریں. اس میں بہت سارے اسٹارٹ اپس ایسے ہمیں ملے ہیں جن کو شاید پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ چیزیں بھی سروس آن ڈیمانڈ اویلیبل ہے. سو امید ہے کہ جو ہمیں فیس بک پہ لوگ دیکھ رہے ہیں جو کہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں, آپ اپنے سرکل میں بھی یہ شیئر کیجیے گا اور startup.pk کے ساتھ ہمارے ساتھ مل کے سارے اسٹارٹ اپس کی جرنی آسان کرتے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ ایوری ون فار جوائننگ. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ. اللہ حافظ.